अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद माजिद खान, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट यूथ स्टेशन ऑफ पाकिस्तान। आप लोगों से मुखातिब हूं और आज आप लोगों से एक मरतबा फिर मुलाकात हो रही है। हमारा टॉपिक है वायलेशन कश्मीर पे, ह्यूमन राइट्स जो वहाँ पे ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हो रही हैं उस पे। हमारे साथ मेहमान अभी हैं जनाब मैडम अफशा तहसीन बाजवा साहिबा, एंड अभी और भी हमारे साथ मेहमान आते जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। इंट्रोडक्शन वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है जी? ठीक मैं है। उनका इंट्रोडक्शन करवाता राजा रहूंगा। साहब क्या हाल है? आपने हमें कोई या भेजे हैं पाकिस्तान या भारत में आए? पाकिस्तान बस आपने बरसाती इतनी ज्यादा है कि सैलाब में बह जाने का खतरा है। मैडम हम लाइव हैं तो मैं प्रोग्राम को कंटिन्यू कर रहा हूँ, काइंडली। ठीक जनाब। तो डियर व्यूअर्स, हमारे साथ मैडम अफशा तहसीन बाजवा है एंड राजा नजावत हुसैन साहब हैं, एंड वक्तन फवक्तन और भी आते रहेंगे, तो हम इंशाल्लाह कैरी करते रहेंगे। तो मेरी तमाम स्पीकर से गुजारिश है कि जब किसी स्पीकर को टाइम दिया जाए तो बाकी स्पीकर अपने देन फिर ताकि डिस्टर्बेंस ना हो, जब फिर जिस स्पीकर की बारी आई वही अपना माइक अनम्यूट करे। शुक्रिया। तो हमारे साथ राजा नजावत हुसैन साहब हैं जो कि चेयरमैन है जम्मू कश्मीर सेल्फ डिटर्मिनेशन मूवमेंट इंटरनेशनल के। फिर हमारे साथ मैडम अफशा तहसीन बाजवा है, मैडम चेयरपर्सन है नेशनल कमीशन ऑन द राइट्स ऑफ द चाइल्ड एनसीआरसी की, एंड एक ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट भी हैं। मैं सबसे पहले शुरुआत करूंगा जनाब अब्दुल कादिर साहब से, जो चेयरमैन है यूथ स्टेशन ऑफ पाकिस्तान के, और वो एक ऑर्गेनाइजेशन लीड कर रहे हैं यूथ स्टेशन ऑफ पाकिस्तान अपनी कायदाना सलाहियतों से। और इसके अलावा जो है उनकी मीन के 10 साल से उनका कैरियर है यूथ एक्टिविटीज़ के हवाले से, एक्टिविज्म के हवाले से, और माशाल्लाह से नज़रिया पाकिस्तान पे उनका काम है बहुत सारा। तो जनाब अब्दुल कादिर साहब को मैं दावत दूंगा कि वो इब्तिदाइया और शुरुआत करें नोट से। जनाब अब्दुल कादिर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया माजिद खान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सर बहुत शुक्रिया राजा नजाबत हुसैन साहब के, जो है आपसे काफ़ी दफ़ा मैंने इस्तिफ़ादा हासिल किया है और काफ़ी प्रोग्रामात में आपको सुना भी है। और बहुत अरसा पहले जो है प्रेसिडेंट हाउस में आपके साथ मुलाकात हुई थी। तो उसके साथ साथ मैडम अफशा तहसीन बाजवा, इनका बहुत शुक्रिया कि इस वक्त वो अभी ऑफिस आई थी और मैंने इनसे गुजारिश की कि आप काइंडली हमें ज्वाइन करें। तो आज का जो है ह्यूमन राइट्स वायलेशन पे हम बात करेंगे। जैसे हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर, और उसके अलावा एम्बेसडर साहब भी, मलक नदीम आबिद साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे, अहमद कुरैशी साहब ज्वाइन करेंगे, और डॉक्टर मुजाहिद साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। बल्कि एम्बेसडर साहब आ चुके हैं। वेलकम सर। जी अस्सलाम वालेकुम कादिर साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह सर। बहुत शुक्रिया सर आपका, जो है आपने वक्त दिया। आपका शुक्रिया जी कि आप माशाल्लाह इतना इम्पोर्टेंट काम कर रहे हैं। मैंने आपका प्रोफाइल देखा, इट्स वेरी वेरी इम्प्रेसिव एंड आई एम सो प्राउड ऑफ यू। थैंक यू सो मच सर। तो और मैं आज दूसरे पैनलिस्ट को भी सलाम अर्ज करता हूँ। सर वालेकुम सलाम। वालेकुम अस्सलाम सर, खुशामदीद। जज़ाकल्लाह जी, थैंक यू सो मच। इट्स माय प्लेजर टू बी विद यू ऑन दिस। सर थैंक यू सर। थैंक यू सर। जी कादिर साहब कैरी ऑन। जी प्लीज, हम बात करेंगे ह्यूमन राइट्स वायलेशन। जो है शायद ही ऐसी कोई नज़ीर दुनिया में और कोई मिलती हो जो कश्मीर में मुजालिम जारी है। इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में जुल्म सितम की जो दास्तां है वो ना सिर्फ दिल दहलाने वाली एक कहानी है, बल्कि पूरी दुनिया में बनाए गए इंसानी हकूक की खुलम खुला वर्जी है। जो हमारी पूरी दुनिया में ह्यूमन राइट्स पे काम कर रही हैं ऑर्गेनाइजेशंस, उनके लिए भी एक जो है सवालिया निशान है कि वो कश्मीर में इस हवाले से क्या कर रही हैं। और उसके हवाले से हम देखें कि हमारे साथ मैडम चेयरपर्सन अफशा तहसीन बाजवा साहिबा बैठी हैं कि जो
یوتھ ہے اور جو اسپیشلی چائلڈ ہے، جیسے کہ کچھ عرصہ پہلے آپ سب نے ہم نے دیکھا کہ ایک بچہ جو ہے اپنے گرینڈ فادر کے بیلی پہ بیٹھ کے جو ہے وہاں ان کو گاڑی سے اتار کے شہید کیا گیا. تو اس طرح سے اور بڑے واقعات ہیں. 3 سالہ کی ہبا کو جو ہے پائلٹ گن کی اندھا کر دیا. تو اس طرح سے ایسے مظالم ہیں جو کہ دنیا اس کا الحمدللہ ابھی آہستہ آہستہ نوٹس بھی لے رہی ہے. اور جو ہمارے نوجوان ہیں اسپیشلی کشمیر میں جو اس آواز کو اٹھا رہے ہیں، تو ان کو اغوا کیا جاتا ہے اور ان کو جو ہے تشدد کیا جاتا ہے، جو کہ کہیں بھی ایسی مثال نہیں ملتی. تو میں یہ چاہوں گا کہ انشاءاللہ ہمارے ساتھ ایمبیسڈر صاحب بھی موجود ہیں. راجہ نجابت صاحب کا بڑا اچھا ایکسپیرینس ہے، تو ان سے بھی گزارش کریں گے، اور میڈم افشاں تحسین باجوہ صاحبہ سے بھی کہ اس موضوع پہ جو ہے وہ ڈسکس کریں. تو ماجد کائنڈلی گو ہیڈ پلیز. شکریہ عبد القادر صاحب، آپ نے اپنا پوائنٹ آف ویو دیا. میں شروعات کرنا چاہوں گا میڈم افشاں تحسین باجوہ صاحبہ سے. میڈم آپ چیئر پرسن ہیں نیشنل کمیشن آن دا رائٹس آف دا چائلڈ سے NCRC پہ. تو میڈم کیا وجوہات ہیں کہ دنیا کی انسانی حقوق کی آرگنائزیشنز اور ایکٹیوسٹ سارے ان کا ایک دوغلا پن نظر آ رہا ہے. کشمیر میں چھوٹے چھوٹے بچوں کی آنکھوں میں بیلٹ گن سے فائر کیے جا رہے ہیں، ان کو اندھا کیا جا رہا ہے. پھر ابھی عبد القادر صاحب نے بیان کیا، گزشتہ دنوں ہم نے دیکھا کہ ایک چھوٹا سا بچہ اپنے نانا کے سینے پہ بیٹھا تھا اور اپنی بےحسی پہ رو رہا تھا، اور دنیا کے امن کے جو نام نہاد علم بردار ہیں ان کے چہرے پہ ایک تھپڑ رسید کر رہا تھا اپنے نانا کی ڈیتھ باڈی پہ بیٹھ کر. تو میڈم کیا ہمیں پاکستانیوں کو ایز اے پاکستانی ایکٹیوسٹ ہمیں کیا ایسا کرنا چاہیے تاکہ ہم دنیا کو اپنی طرف اور متوجہ کر سکیں اور اس پہ اور ایکٹیو لابینگ کر سکیں؟ جی میڈم. میڈم کائنڈلی آپ اپنا مائک آن کریں. جی میڈم. بہت شکریہ عبد القادر فار انوائٹنگ می ٹو دس آگسٹ فورم. بہت امپورٹنٹ کشمیر کا، اور ہم بہت عرصے سے اس پہ بات کر رہے ہیں. آپ کے سب سے پہلی بات کا جواب کہ یونائٹڈ نیشنز ہے جس کا مینڈیٹ ہے دنیا میں کہیں پہ بھی وائلیشنز ہو رہی ہیں اور جو بھی کنٹریز کمپلینٹ لے کے جاتے ہیں تو ان کا کام ہے کانفلکٹ ریزولوشن کرنا. لیکن ہم سب جانتے ہیں کہ اب جو حالات اور جو واقعات بتاتے ہیں کہ تمام جو گلوبل پاورز ہیں جس میں ممبر کنٹریز بھی شامل ہیں، P5 بھی شامل ہیں، اب وہ وقت گزر گیا کہ وہ اس کانفلکٹ کو ریزولوشن کے لیے اپنی خدمات دیتے ہیں، سپورٹ کرتے ہیں، بلکہ اب تمام جو بلاکس ہیں وہ اپنے اکنامک جو انٹرسٹ ہے اس کو سامنے رکھتے ہیں، اور اکنامک انٹرسٹ کو سامنے رکھتے ہی وہ مختلف بلاکس کا حصہ ہوتے ہیں. ایک طرف تو وہ اس کا ممبر ہے، P5 پرماننٹ ممبرز ہیں، ادر ممبرز ہیں، لیکن دوسری طرف وہ اپنے اکنامک انٹرسٹ کو دیکھتے ہوئے اپنی تمام کوششیں جو کہ ہیومن رائٹس کو سپورٹ کرنے کے لیے ہونی چاہیے وہ کہیں نظر نہیں آتی. تو میں یہ برملا کہنا چاہوں گی کہ اقوام متحدہ اپنا جو افیکٹو رول ہے ایز پر اٹس مینڈیٹ وہ ادا کرنے میں ناکام ہوئی ہے. پیس کیپنگ مشنز کے طور پر ٹھیک ہے، پر اوور آل کانفلکٹ ریزولوشن جو ہے جہاں جہاں بھی ہم دیکھتے ہیں اس کی کوئی بہت اچھی مثالیں نہیں ملتی. پاکستان بھی ایک ایسا ہی کیس ہے. آج 70 سال گزر گئے اور بے تحاشا ریزولوشنز پاس کی گئیں، لیکن آج ہم یہ تو نہیں کہتے وہیں پہ کھڑے ہیں، بلکہ ہم مزید تباہی کے دہانے پہ کھڑے ہو چکے ہیں. دونوں ممالک جو ہیں وہ نیوکلیئر پاورز ہیں اور ہمیں اس کو بہت زیادہ غور سے دیکھنا ہے. دوسری بات میں بچوں کے حوالے سے کرنا چاہوں گی کہ پوری دنیا میں اقوام متحدہ جیسے بچوں کے حقوق کے لیے، بڑوں کے حقوق کے لیے عمل پیرا ہوتی ہے، لیکن کشمیر جس کو کہ اب دنیا کا سب سے بڑا جیل کہنا چاہیے، وہاں پہ بچوں کی حالت جو ہے وہ ابتر ہے. مجھے یہ کہنا چاہیے کس حد تک ایز ینگ ایز 3 years old اینڈ ایز اولڈ ایز 60 years old جو عورتیں ہیں ان کی بھی عزت محفوظ نہیں ہے. خواتین اپنے بچوں کو 10 سال سے اوپر ہوتے ہیں تو چھپانے پہ مجبور ہو جاتی ہے کہ ان کو کہیں دور لے جا کے اپنے ماں باپ کی پہنچ سے دور کر دیا جاتا ہے. اس وقت کوئی 10,000 سے اوپر کا فگر ہے بچوں کی گمشدگی کے حوالے سے. تو ہم اس کو ہائیلی کنڈیم کرتے ہیں نیشنل لیول پہ بھی، انٹرنیشنل لیول پہ بھی، اور گلوبلی بھی ہم یہ درخواست کرتے ہیں کہ تمام لائک مائنڈڈ جو اس میں آرگنائزیشنز ہیں، ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز ہیں، ادارے ہیں،
स्टेक होल्डर्स हैं, फोर्सेस हैं, वो एक प्लेटफॉर्म पे यकजा होके इसके लिए बात करें। कोविड-19 आया तो शायद दुनिया को पहली दफा पता चला होगा कि हम अपने फायदे के लिए अपने घरों में जब कन्फाइन थे तो किस हद तक जिंदगी हमें मुश्किल लगती थी। हम पे बहुत ज्यादा नफ्सियाती मसाइल का हम शिकार हुए, और उसी पर्सपेक्टिव में अगर हम कश्मीर को देखें तो आज तकरीबन 1 साल होने को आ चुका है, और उन तमाम कश्मीर के अवाम पे हयात तंग हो चुकी है, जिंदगी तंग हो चुकी है। इंसान होने के नाते उनके पास इस वक्त कोई राइट्स नहीं है, लेकिन उससे हट के भी अगर देखें तो ना सिर्फ उनका समाजी इस्तेहसाल हुआ है बल्कि उनका मुआशी इस्तेहसाल हुआ है, उनके कारोबार तबाह हो चुके हैं, उनकी जिंदगी में हर घर में दुख की कहानी मौजूद है, हर घर में ऐसे केसेस मौजूद है जहाँ पे एम्प्यूटेशन से बच्चे अपने एजाज से माजूर हो चुके हैं। बहुत सी बच्चियां जो कि अक़वाम मुत्तहिदा और बाकी जो दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वो इंसानी हकूक की बात करते हैं, तो कश्मीर के हकूक कहाँ गए जहाँ बच्चियां 1 साल हो गया है तालीम के हक से भी महरूम हैं। तो ये तमाम ऐसी चीजें हैं जिसको हमें देखें तो इस पर्सपेक्टिव में एक बहुत ही घनावना किरदार लगता है इंडिया का। और मैं खास तौर पे ये बात करना चाहूंगी कि अगर देखें आज 1 साल होने को है, कश्मीर को पूरी दुनिया से कम्युनिकेशंस के जो डिस्कनेक्ट कर दिया गया है। कश्मीर का पूरी दुनिया से वो राब्ता नहीं है कि वो अपनी बात भी इफेक्टिवली लोगों को बता सके, बल्कि जो जर्नलिस्ट कम्युनिटी भी वहां पे जाती है उन पे भी बुरी तरह से तशद्दुद होता है। तो इन तमाम चीजों का हम सबका रोल बनता है कि बहुत ही इफेक्टिव एडवोकेसी करें। एक तरफ तो हम सबको बहुत प्लान होके, ऑर्गेनाइज्ड होके एक एविडेंस बेस्ड एडवोकेसी करने की जरूरत है, डॉक्यूमेंटेशन की जरूरत है, तमाम ममालिक में कश्मीर में जो मूवमेंट चल रही है उनको इकट्ठा करने की जरूरत है, हर मुल्क में जो हमारा फॉरेन ऑफिस है उनके साथ लिंक करने की जरूरत है, और बहुत ही अहसन तरीके से कश्मीर के इशू को उजागर करें। इससे पहले भी हम बात कर चुके हैं, बल्कि आज आपके वो गेस्ट मदहूद अहमद कुरैशी शायद ज्वाइन करें, तो हमने एक तरफ तो डायरेक्टली इस पे बात करनी है, वॉइस रेजिंग करनी है, इंगेज करना है तमाम स्टेक होल्डर को, दूसरा कल्चर फॉर डिप्लोमेसी के तौर पे यूज करना है। एक फोरम पे हम बात कर रहे थे कि बहुत से ममालिक, बहुत से लोग जो कि इस जबान से वाकिफ नहीं है, जैसे फ्रेंच है, अरेबिक है, जैसे स्पेनिश है, तो हमें चाहिए कि इन तमाम जो मुजालिम हैं, इन तमाम वाक़यात का दुनिया की मुख्तलिफ तर्जुमा करें ताकि आम पब्लिक इसको पढ़ सके, इससे इंगेज हो सके। लिए मैं हमेशा ये बात करती हूँ कि हमें हार्ट टू हार्ट कम्युनिकेशन करनी है। ये ह्यूमन राइट्स वायलेशन का इशू है, इस पे हमें ह्यूमन इंटरेस्ट स्टोरीज, हर कश्मीर सितम की दास्तान है जो बच्चों पे गुजरी, जिस बच्चियों को के रेप के केसेस हैं, इसके अलावा जो हाफ विडोज की सिचुएशन है उस कश्मीर में, इन तमाम पे हमें बहुत एहसन तरीके से ह्यूमन इंटरेस्ट स्टोरीज लिखनी है और उनकी आवाज तमाम दुनिया तक पहुंचानी है। तो यही इस तरह की चीजें हैं, सिर्फ हमें मजीद ऑर्गेनाइज होना है इस पे और कंसिस्टेंसी रखनी है। ये नहीं कि हम कुछ अरसा तो इस पे एक जोर पकड़े हमारी मूवमेंट और फिर हम डाइवर्ट हो जाएं, फिर कुछ अरसा हम इस पे बात करें और फिर डाइवर्ट हो जाए और फोकस्ड हो जाए। मिसाल के तौर पे अक़वाम मुत्तहिदा तक क्या चीजें पहुंचानी है, किस तरह से पहुंचानी है, कौन पहुंचाएगा, इसकी अलग स्ट्रेटजी होनी है। अवेयरनेस रेजिंग पे क्या करना है, उसकी अलग स्ट्रेटजी होनी है। तमाम दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में कश्मीर पे जो लोग काम करें उनको किस तरह से इकट्ठा करना है, उसकी अलग स्ट्रेटजी होनी है। इस पे भरपूर डॉक्यूमेंटेशन कैसे करनी है, उसकी अलग स्ट्रेटजी होनी है। ड्रामास बनाने हैं, क्लिप्स बनानी है, डॉक्यूमेंट्रीज बनानी है, कहानियां लिखनी है, इसकी अलग स्ट्रेटजी होनी है। तो ये तमाम चीजें हमें बहुत ही ऑर्गेनाइज तरीके से हमें करनी है और एक तसल्सल के साथ करनी है और कोशिश करते रहना है। थैंक यू। शुक्रिया मैडम आपका टाइम देने का। हमारे साथ इस दौरान हमें ज्वाइन किया डॉक्टर मुजाहिद गिलानी ने, जिनका ताल्लुक मकबूजा कश्मीर से और हुर्रियत फैमिली से है। जनाब डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया। एंड डॉक्टर साहब एक यूथ एक्टिविस्ट भी हैं और कश्मीर लॉबियस्ट भी हैं और इनकी माशाल्लाह बहुत एक्टिव लॉबिंग है। तो मैं अभी डॉक्टर साहब को कहूँगा कि वो हमें
करंट सिचुएशन बताएं। अभी कल न्यूज़ आई है कि 7 एक नौजवान शहीद हुए ड्यूरिंग आज़ादारी में। कल 10 मुहर्रम के जुलूस में जो आज़ादारों का जुलूस था इमाम हुसैन सलाम के हवाले से, तो वहाँ पे 7 नौजवान शहीद हुए। ये तो वो खबरें हैं जो हम तक पहुंची है। डॉक्टर साहब, इसके अलावा क्या सिचुएशन है कश्मीर में? बहुत बहुत शुक्रिया। मैं यूथ एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान को सबसे पहले मुबारकबाद देता हूँ कि जहाँ कश्मीर के मामले पे बहुत सारे लोग शायद बात करते हैं, वहाँ यूथ एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान जो है उसने हमेशा एक बड़े एहसन तरीके से और नहायत ही एक लेवल पे होके एक हायर स्टैंडर्ड्स जो हैं मेंटेन रखे हैं कि हमेशा कश्मीर के ऊपर एक कोई आउटकम बेस्ड बात हो सके। आपने जिस तरह अभी माजिद बात की है, मैं उसमें थोड़ा सा आपको मजीद, बल्कि मैं हमेशा समझता हूँ कि कश्मीर जो है वो एज अ बुक जो है उसका हमेशा देखा जाना चाहिए। एंड एज अ बुक कश्मीर के अंदर बहुत सारे चैप्टर्स हैं और उन चैप्टर्स को शायद हर एक बंदा अलग अलग सेपरेटली डील कर सकता है, वो चाहे लीगल एक्सपर्ट्स हों, चाहे मेडिक्स या डॉक्टर्स हों, वो चाहे ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हों, इकोनॉमिस्ट हों, एजुकेशनिस्ट हों। ये कश्मीर एक बहुत बड़ी ऑक्यूपेशन है। कश्मीर सिर्फ मिलिट्री ऑक्यूपेशन नहीं है, कश्मीर सिर्फ मिलिट्री सप्रेशन नहीं है, बल्कि मैं समझता हूँ कि कश्मीर के अंदर ये तमाम ऑक्यूपेशंस और ऑपरेशंस बिल्कुल मौजूद हैं। जहाँ तक आपने बात की है, मैं थोड़ा सा इसमें तस्हीह कर दूँ। बदकिस्मती है शायद, या हम इसके हवाले से क्या कह सकते हैं कि इस महीने में, अगस्त के महीने में, जिस तरह 31 का ये महीना है, तकरीबन 31 ही उन कश्मीरियों की, उन मैं समझता हूँ मुज़ाहमत पसंदों की जिन्होंने बंदूक के ज़रिए से मुज़ाहमत या रेजिस्टेंस शो की है, उनको शहीद कर दिया गया था। और अब गुज़िश्ता 2 दिन के अंदर हम देखते हैं कि तकरीबन 10 कश्मीरियों को, वो 10 कश्मीरी जिन्हों मुज़ाहमत पसंद थे, वो जिन्होंने कि इस हिंदुस्तानी साम्राज्य के ख़िलाफ़, इस हिंदुस्तानी ऑपरेशन के ख़िलाफ़ एक्चुअली फाइट बैक किया था, उनको शहीद कर दिया गया। लेकिन जो रिलीजियस आस्पेक्ट है, ये जो मुहर्रम का एक इंतहाई काबिल एहतराम महीना है, इसमें भी अब की दफ़ा जिस तरह से इंडियन टेररिस्ट फोर्सेस ने वहाँ के कश्मीरियों के ऊपर कदगने और रिस्ट्रिक्शंस लगाई हैं, इस तरह पहले नहीं हुआ। इससे पहले जलसे जुलूसों के ऊपर पाबंदियां लग जाया करती थी। अगर कोई छोटा मोटा जलसा इस तरह से निकल भी जाता था तो वहाँ के अज़ादारों को और वहाँ जो अहले तशी हैं उनको कुछ मार पीट के शायद वापस कर दिया जाता हो। लेकिन अब की दफ़ा 100 से ज़ायद वहाँ पे जो अज़ादार थे, अहले तशी थे, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। और सिर्फ गिरफ्तार नहीं किया गया, बल्कि अब दफ़ा पैलेट गन्स का बेदरगे इस्तेमाल किया गया। हम देखते हैं ये पिछले 3 दिनों के अंदर अंदर वहाँ के जो अहले तशी जो कश्मीर में निकले, बडगाम और हसनाबाद वगैरह के इलाकों में, तो वहाँ उनको पैलेट गनों का निशाना बनाया गया। और नीचे नहीं कि आप कहें कि टांगों पे बनाया गया, उनके बाज़ाब्ता सीनों के ऊपर, चेहरों के ऊपर, आंखों के ऊपर उनको निशाना बनाया है। पैलेट गन्स तो हम जानते हैं 2010 से कश्मीर में पहली दफ़ा इस्तेमाल हुई। 2016 के बाद से जो है ये पूरी दुनिया में मेरे ख्याल से बात फैलती चली गई और अक़वाम मुत्तहिदा तक ने इस हवाले से बात की कि पैलेट गन्स जो हैं वो इस तरह से इस्तेमाल कश्मीर में नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये तो जानवरों तक पे भी इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं है। ये कश्मीर की इस वक्त मौजूदा तरीन सूरत हाल है, जिसमें सिर्फ पिछले 2 दिन के अंदर 10 कश्मीरियों को शहीद कर दिया गया है। वहाँ पे एक मिलिट्री सीज की कैफियत है, और एक ऐसे मिलिट्री सीज की कैफियत है जिसमें लोग अगर बाहर निकलते हैं, कश्मीरी अगर बाहर निकलते हैं, तो उन्हें कोरोना वायरस समझ के उनके ऊपर गोलियां चला दी जाती हैं कि कोरोना वायरस यहाँ पे ही ख़त्म हो जाएगा, या कश्मीरियों के ऊपर तब गोलियां चलाई जाती हैं जब वो इस ऑपरेशन को, इस ऑक्यूपेशन को रेजिस्ट कर रहे होते हैं। और मैं ये बहुत क्लियरली आपसे कह दूं कि वहाँ पे मौजूद हर कश्मीरी इननेटली एक रेजिस्टेंस शो करता है। ये ज़रूरी नहीं है कि वो बंदूक उठाए। इस वक्त वहाँ पे इंडिया में जो हुकूमत है, जिसकी हुक्मरानी है, इस वक्त वो हुकूमत हर कश्मीरी को एक रेजिस्टेंस पावर समझती है। अब उसके लिए हुर्रियत की ज़रूरत नहीं है, उसके लिए APHC की ज़रूरत नहीं है। इस वक्त वहाँ कश्मीर का हर नौजवान, हर तालिब इल्म, हर लड़का, हर लड़की बाय सेल्फ तहरीक बन चुके हैं।
اور یہ تحریک انشاءاللہ تعالی جو ہمارا ایمان ہے ہم کنسیڈر کرتے ہیں، لیکن میں بالکل سیکنڈ کرتا ہوں افشاں تحسین صاحبہ نے جس طرح سے بات کی کہ وی نیڈ ٹو ڈو ڈاکیومنٹیشن. ہم صرف ایک ملٹری آکوپیشن سمجھ کے کہتے ہیں کہ بس اس کے خلاف آپ نے کچھ کر لینا چاہیے، اٹھ کھڑے ہو جاؤ، لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ وہاں پہ اکنامک، ایجوکیشن، ہر قسم کی جو آکوپیشن اور آپریشن ہے اس کو فائٹ بیک کرنے کے لیے آپ کو ڈاکیومنٹیشنز کی ضرورت ہے، آپ کو ریئل لائیو کشمیری سٹوریز کی ضرورت ہے، آپ کو پروپیگنڈا کی ضرورت ہی نہیں ہے، آپ کو وہ تمام چیزیں شو کرنی ہیں جو اس وقت آن گراؤنڈ واقعتاً چل رہی ہیں، واقعتاً ہو رہی ہیں. ابھی صرف 4 دن پہلے کی بات ہے، ایک وہاں پہ کشمیری خاتون کو NIA نے اپنی چارج شیٹ کے اندر شامل کر دیا ہے، اس کے اوپر الزامات لگائے ہیں، اور وہ اس وقت ان 6 کشمیری خواتین میں موجود ہے جو شامل ہیں، ان 6 کشمیری خواتین میں جن اس وقت ہندوستانی جیلوں کے اندر قید ہیں. آسیہ اندرابی صاحبہ، ناہیدہ نسرین، فہمیدہ صوفی. یہ میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے جو اس وقت بہت بڑے فیمنسٹس ہیں they need to talk about this issue as well. ایک خاتون کو آپ 5 سال سے جیل میں رکھ رہے ہیں without any allegation, without any proven blame. دنیا کی طاقتیں کیسے خاموش ہیں؟ کیوں خاموش ہیں کہ وہ اس پرٹیکولر حوالے سے بات نہیں کرتی؟ ہمارا بھی لیپس ہے کہ ہمیں یہ کیس سامنے پٹ فارورڈ کرنا ہے، ہمیں بچوں کا کیس پٹ فارورڈ کرنا ہے، ان 6 خواتین کا کیس پٹ فارورڈ کرنا ہے، دنیا کو بتانا ہے کہ یہ ہو رہا ہے، تب دنیا ہمیں اس کا جواب بھی دے گی. بہت شکریہ مجاہد بھائی، آپ نے ہمیں کشمیر کی موجودہ صورتحال سے اپڈیٹ کیا اور ایک سجیشنز بھی دیں. میرا مجاہد بھائی آپ سے سوال یہ ہے کہ ابھی تک ہم جو بھی کرتے ہیں، مین کے کانفرنسز ہوتی ہیں، سیمینارز ہوتے ہیں اور اویئرنیس واکس ہوتی ہیں، ریلیز ہوتی ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن اس کے بعد بس وہ والی بات ہے کہ نشستن برخاستن، جو ہی نشست ختم ہو جاتی ہے ہم بحثیت قوم بھول جاتے ہیں کہ بھائی کچھ ہوا تھا. مین کے 1 سال ہو گیا پچھلے 5 اگست سے جب وہاں پہ ایک نیا دور ظلم و بربریت کا شروع کیا گیا، تو ایک نیا دور ظلم و بربریت کا شروع کیا گیا، اس کا کمپلیٹ 1 سال ہو گیا ہے. اس وقت دوران ہم نے ریلیز بھی کی، سیمینارز بھی کی، ڈفرینٹ آرگنائزیشنز اٹھی، گورنمنٹ کو پریشرائز کیا گیا، دنیا میں ایک لہر دوڑ گئی کہ بھائی ابھی ہم نے ایک ایکٹیو سفارتکاری کرنی ہے. آپ کیا دیکھتے ہیں آج 1 سال کے بعد ہم کہاں پہ کھڑے ہیں؟ کیا ہم نے وہی ایکٹیو سفارتکاری، کیا ہم نے وہی ایک ایکٹیو کیمپین، اویئرنیس کیمپین رن کی ہوئی ہے، یا ہم پیچھے ہٹے ہیں، یا ہمارے جو گورنمنٹ لیول پہ جو اقدامات اٹھائے گئے ان سے کچھ بہتری آنے کے چانسز ہیں یا بہتری آئی ہے؟ جی مجاہد بھائی. دیکھیں میں سمجھتا ہوں 5 اگست 2019 کے بعد سے ایک انٹرنیشنلی جو انٹرنیشنل میڈیا تھا بالخصوص، اس نے کشمیر پہ بہت فوکس کیا ہے، لیکن وہ فوکس جو تھا وہ انٹرنیشنل میڈیا کا اپنے لحاظ سے تھا، کیونکہ کشمیر ایک ٹریجک ہیومن سٹوری بن چکی تھی. پاکستان کو مزید پرو ایکٹیو اقدامات کرنے کی ضرورت ہے، اینڈ پاکستان نیڈس ٹو ہیو اے ویری کلیئر ویژن آف اے کشمیر پالیسی. کہیں ایک طرف سے بات ہوتی ہے کہ بس ہمیں اٹھ کے جو ہے بالکل تہس نہس کر دینا چاہیے، دوسری طرف سے پتہ چلتا ہے نہیں ابھی ہمیں جو ہے اقوام متحدہ میں کیس دائر کرنا ہے. اسی طرف سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نہیں ماشاءاللہ کشمیری ڈائسپورا جو ہے وہ ایک بہت ایکٹیو رول پلے اس کے اندر کر رہا ہے، ہم اس کے اوپر صرف ریلائی کر لیں اور باقی تمام چیزوں پہ بیک فٹ پہ چلے جائیں. تو ہماری جو پالیسی ہے کشمیر پہ وہ جامع ہونے کی ضرورت ہے. پروٹیسٹ، ریلیز، سیمینارز سب کچھ اپنی جگہ پہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن بائی اٹ سیلف اب آپ دیکھیں جیسے کووڈ-19 ہے، پاکستان کے اندر الحمدللہ حالات بہتر ہیں، لیکن مقبوضہ کشمیر میں حالات دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں، ابتر ہوتے جا رہے ہیں. پاکستان ایک انتہائی ہائیسٹ لیول پہ ایک میڈیکل کوریڈور کی بات کر سکتا ہے. پاکستان اب اپنے وینٹیلیٹرز بنانا شروع ہو گیا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں، دیکھیں دیز آر ویری اسمال تھنگس بٹ دیز اسمال تھنگس ٹرن آؤٹ ٹو بی دا بگ ونس. آپ دنیا کو یہ بتا سکتے ہیں کہ ہم امن پسند ملک ضرور ہیں، لیکن ہم امن بھیک کی صورت میں نہیں چاہتے. اگر وہاں پہ آپ ایک ایگریشن یعنی کہ مقبوضہ جموں کشمیر جس کو اس وقت پاکستان کے نقشے میں بھی شامل کیا گیا ہے، اور اگر آپ وہاں پہ ہندوستان وہاں پہ ایک کنٹینیوس ایگریشن اور آپریشن
اور اب سیٹلر کولونیلزم کو فروغ دے گا تو پاکستان ول آنسر ان ایوری پاسبل وے دیٹ از اویلیبل ٹو پاکستان. جی بہت شکریہ ڈاکٹر مجاہد صاحب اپڈیٹڈ کا اور سجیشنس کا. آپ نے ایک بہت قیمتی سجیشن دی ہے میڈیکل کوریڈور کی. تو ہمارے ساتھ جو باقی ایکٹیوسٹ ہیں اور اسپیکرز ہیں, یہ سجیشن ان کے لیے بھی ظاہر ہے ایک معنی رکھتی ہے میڈیکل کوریڈور کی. اینڈ ہم انشاءاللہ اس پہ بھی ایک کیمپین وغیرہ لانچ کرنے کا پلان کریں گے انشاءاللہ جلدی. عبدالقادر صاحب سے بھی گزارش ہے, وہ بھی اس پہ ورک کریں گے اور ہم بھی انشاءاللہ ورک کریں گے. ہمارے ساتھ دوسرے اسپیکر ہیں جناب راجہ نجابت حسین صاحب, جو کہ چیئرمین ہیں جموں کشمیر سیلف ڈیٹرمنیشن موومنٹ انٹرنیشنل کے. تو میں ابھی ان کو کہوں گا کہ جناب راجہ صاحب آپ کا بہت شکریہ پہلے تو کہ آپ نے وقت دیا, اور دوسرا ہمیں اب جوائن کریں اور اپنا پوائنٹ آف ویو دیں. ڈاکٹر صاحب نے بھی اپنا انپٹ دے دیا ہے, میڈم افشت حسین باجوہ صاحبہ نے بھی اپنا انپٹ دے دیا. آپ اپنا انپٹ دیں, آپ کے لحاظ سے پاکستان کو, پاکستانی یوتھ کو, اینڈ جس طرح کے ہم آرگنائزیشنز ہیں نیشنل لیول کی, ہمیں کیا ایکٹیویٹیز مزید کرنی چاہیے. جناب راجہ نجابت حسین صاحب سر. نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یوتھ ایسوسیشن آف پاکستان کا مشکور ہوں, عبدالقادر خان صاحب آپ کا, ماجد خان صاحب آپ کا, اور سارے جو پارٹیسپینٹس ہیں, اسپیکرز ہیں. جموں کشمیر سیلف ڈیٹرمنیشن موومنٹ انٹرنیشنل جو ہماری تنظیم ہے, ہم لوگ یو کے اور یورپ میں مینلی کام کرتے ہیں, نارتھ امریکہ میں بھی. لیکن جو کچھ آپ لوگ کر رہے ہیں, جو کچھ مقبوضہ کشمیر میں ہو رہا ہے, جو کچھ ہماری مختلف تنظیمیں کر رہی ہیں, جس طرح محترمہ آفشاں باجوہ صاحبہ نے بات کی کہ مختلف کام ہے, مختلف کاموں کو ایکسپرٹس کے حوالے سے, مختلف طریقوں کے حوالے سے کام کرنے کی ضرورت ہے. اسی طرح جہاں بیرونی ممالک میں بسنے والے 1.5 ملین سے زائد کشمیریوں نے پچھلے میں سمجھتا ہوں 56 سے لے کر اب تک 47 میں یہ موومنٹ شروع ہوئی, تو اس کے ٹھیک 9 سال بعد ہمارے بزرگوں نے یہاں برطانیہ میں اس آزادی کی تحریک میں حصہ لینا شروع کیا, اور آج تک یہ اسی طرح جاری ہے جس طرح سری نگر اور جموں کے اندر ہے. تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بیرونی ممالک میں تو ایک کام ہو رہا ہے, اس کا ایک رزلٹ بھی آیا ہے. مختلف پارلیمنٹس میں 2 بڑی پارلیمنٹس ہیں ہماری, سب سے بڑی دنیا کی پارلیمنٹ ہے یورپین پارلیمنٹ, وہاں سے ایک مؤثر رزلٹ آیا ہے. ڈیبیٹس ہوئی ہیں, ڈیلیگیشنز گئے ہیں, فرینڈز آف کشمیر گروپ کام کر رہا ہے, جو یونائٹڈ نیشن کی ہیومن رائٹس کونسل کے 2 کمشنر کی 2 رپورٹس ہیں, ان دونوں رپورٹس کو انڈوز کیا ہے یورپین یونین کی یورپین پارلیمنٹ نے بھی, ہیومن رائٹس کمیٹی نے, اور اسی طرح برطانوی پارلیمنٹ کے آل پارٹیز کشمیر پارلیمنٹری گروپ نے. 3 ڈیبیٹس ہوئی ہیں برطانوی پارلیمنٹ میں, اور ان میں بھی جو آخری ڈیبیٹ ہماری ہوئی تھی 2017 میں, اس میں یونانی مسئلے ایک موشن پاس ہوئی جو یونائٹڈ نیشن کی موشن سے بڑھ کر ہے, جس میں برطانوی حکومت سے برطانوی پارلیمنٹ نے مطالبہ کیا ہے کہ وہ مسئلہ کشمیر کو یونائٹڈ نیشن میں لے کر جائے. تو اسی طرح کی ایکٹیویٹیز برطانوی پارلیمنٹ سے رپورٹ آئی, اے پی پی جی کے گروپس نے وزٹ کیا. یہ سارے کام تو ہم کر رہے ہیں, باہر سے کر رہے ہیں, یہاں مظاہرے بھی ہو رہے ہیں 5 اگست سے لے کر آج بھی. میں ایک ماضی کی رپورٹ دیکھ رہا تھا, تو لاسٹ ایئر آج کے دن مانچسٹر میں نارتھ آف انگلینڈ میں ہمارا ایک بہت بڑا مظاہرہ تھا. تو اس میں اس علاقے کے تمام پارلیمنٹیرین, تمام پارٹیوں کے وہاں موجود تھے. 2-2.5 ہزار سے زائد لوگوں نے مظاہرہ کیا مانچسٹر سٹی سینٹر میں, اور اس میں ہماری جو آل پارٹیز پارلیمنٹری گروپ ہے اس کی چیئر پرسن ہمیں لیڈ کر رہی تھی, ڈیوی ابراہمز. تو اسی طرح یورپ میں بھی ریگولر بیسس پہ مظاہرے ہو رہے ہیں. اس 5 اگست کو بھی سب کچھ ہوا, لیکن اس سارے کام کو جو عوامی سطح پر جس طرح شہادتیں دے کر, قربانیاں دے کر مقبوضہ کشمیر کے لوگ, مقبوضہ کشمیر کا نوجوان, جس طرح آپ نے بات کی, کل دنیا بھر میں اس دن کو, عالمی دن کو, گمشدگی کا جو عالمی دن ہے, زبردستی جو ڈس اپیئرنس ڈے ہے وہ منایا جا رہا تھا. تو اس میں 10,000 سے زائد کشمیری نوجوانوں کی گمشدگی, بے شمار ان بزرگوں کی گمشدگی جن کی خواتین جو ہیں آپ ویڈوز کہلاتی ہیں,
تو یہ ساری چیزیں وہاں وہی ہوتی رہی اور یہاں بھی ہوتی رہی. لیکن جو بنیادی کمی نظر آ رہی ہے ہمیں وہ یہ ہے کہ گورنمنٹس لیول پہ ہمیں وہ سپورٹ نہیں مل رہی, گورنمنٹ لیول پہ ہمیں وہ انیشیٹوز نہیں لیے جا رہے. فارن آفس کی کمزور پالیسی ہے. پچھلے 1 سال میں وزیر خارجہ صاحب نے اپنی طرف سے ذاتی طور پر بہت کوششیں کی ہوں گی, وزیر اعظم صاحب کی تقریریں اور ٹویٹس بہت ہیں, لیکن پریکٹیکل ایک وہ یونائٹڈ نیشن میں جانا اور اس کے بعد میری اور کشمیریوں کی, بیرون ملک بسنے والے کشمیریوں کی خواہش یہ ہے کہ ہم اپنے ممبران پارلیمنٹ کے ذریعے, ہم اپنی پولیٹیکل پارٹیز کے ذریعے, ہم اپنے دوست جو ہمارے مشنز میں کام کرتے ہیں, امبیسڈر صاحب موجود ہیں, ان کو خود اندازہ ہوا ہوگا کہ جہاں بھی کشمیری اور پاکستانی بستے ہیں دنیا میں وہ اپنے طور پر بہت کوششیں کرتے ہیں, لیکن جب تک سرکاری سطح پر ہم وزیر خارجہ کے دفتر میں بیٹھ نہیں سکتے, ہم وزیر داخلہ کے دفتر میں نہیں بیٹھ سکتے, ہم آفیشلی وزیر اعظم سے نہیں مل سکتے. میں ان آفیشلی برطانیہ کے ہر وزیر اعظم سے ملا ہوں, مسز تھیچر سے لے کر اب تک جتنے وزیر اعظم آئے ہیں 2-2, 4-4 دفعہ مل چکا ہوں, چونکہ میں اس پارٹی سے تعلق رکھتا ہوں. اپوزیشن کے لوگوں سے بھی مل چکے ہیں, لیکن وہ آفیشیل پوزیشن نہیں ہوتی. وہ جواب ہوتا ہے, اس کو گول مول جواب کہہ سکتے ہیں آپ, ڈپلومیٹک جواب کہہ سکتے ہیں آپ, پولیٹیکل جواب کہہ سکتے ہیں. تو وقت کی ضرورت یہ ہے کہ پچھلے 13 مہینے ہو گئے ہیں, اور اس 13 مہینے کے پیریڈ میں سمجھتا ہوں ہمارے وزیر اعظم کو, وزیر خارجہ کو 20, 30, 40, 50 ملکوں میں جانا چاہیے تھا, اور یہ مشن لے کر جانا چاہیے تھا کہ جی ہم کشمیر کے لیے آئے ہیں. اور اس میں جو سب سے بڑی بات جو ابھی مجاہد گیلانی صاحب بات کر رہے تھے, ہم نے اس کو کشمیر کی اس قضیے کو سیاسی دکان بنا لیا ہے, اور اس دکان کی وجہ سے ہم جہاں برطانیہ میں رہتے ہیں تو ایک زمانے میں یہاں ہر اسٹریٹ میں ایک پب ہوتا تھا کہ اس محلے کے سارے لوگ اسی محلے میں شراب پیتے تھے. اب آزاد کشمیر ہو, مقبوضہ کشمیر ہو, دنیا کا کوئی بھی ملک ہو, کشمیر کی دکانیں ہر جگہ کھلی ہوئی. میں مسلسل 83 سے 84 سے کشمیر پہ برٹش پارلیمنٹ کے ساتھ کام کر رہا ہوں, اور ہمارا ٹارگٹ وہی ہے. ہماری تنظیم کے جتنے ہم لوگ ہیں, اعظم صاحب ہمارے سیکرٹری جنرل ہیں, سردار عبد الرحمان صاحب ہمارے سرپرست ہیں, اور وہ پچھلے 50 سال سے زیادہ عرصے سے اس سبجیکٹ پہ کام کر رہے ہیں. انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا جی کہ میں بہت بڑا جلوس نکالوں گا. ہم جلوسوں کے خلاف ہیں, لیکن جلوس بھی نکالنے کی ضرورت ہے, لیکن وہ جماعتیں نکالیں, وہ سیاسی جماعتیں, وہ سیاسی لیڈر نکالیں جن کے پاس عوامی قوت ہے, جن کے پاس لکھنے کی ہے. آپ اگر ایک امبیسڈر کو کہیں گے کہ جاؤ برطانیہ میں اس کے خلاف جلوس نکالو انڈیا کے خلاف, تو وہ تو نہیں نکالیں گے, لیکن ان کے پاس جو کام ہے وہ کریں. اور وہ بھی ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم کر رہے ہیں. بہت سے اچھے دوست آئے ہیں, بہت سے اچھے امبیسڈر آئے ہیں, بہت سے اچھے کونسل جنرل آئے ہیں. میں کسی زمانے میں کہا کرتا تھا کہ اشتیاق اندرابی صاحب ہمارے مانچسٹر آئے تو مانچسٹر میں لوگوں کو پتا چلا کہ کشمیر بھی ہے, ورنہ اس سے پہلے مانچسٹر میں کشمیر نہیں تھا. اس سے پہلے لوگ کشمیر برمنگھم سمجھتے تھے, بریڈفورڈ سمجھتے تھے. لیکن آج اللہ کا فضل و کرم ہے کہ دنیا میں سب سے منظم اور سب سے زیادہ جو پارلیمنٹیرین کشمیر کے قومی دنوں پہ ہوتے ہیں وہ مانچسٹر میں ہوتے ہیں. حالانکہ کشمیریوں کی تعداد وہاں اس شہر میں بہت تھوڑی ہے, زیادہ تر لوگ پاکستان سے تعلق رکھتے ہیں. ہماری ساری تنظیم کی عہدیداران جو ہیں وہ خواتین پاکستان سے تعلق رکھتی ہیں, لیکن ہم سے زیادہ جذبہ ہے, ہم سے زیادہ خود مختاری چاہتی ہیں. میں علاقے پاکستان کی بات کرتا ہوں تو وہ کہتی ہیں نہیں, خود مختار کشمیر ملنا چاہیے آپ لوگوں کو. تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پاکستان کی قوم ہمارے ساتھ ہے, پاکستان کے سکالر ہمارے ساتھ ہیں, پاکستان کے جرنلسٹ ہمارے ساتھ ہیں, پاکستان کے بیوروکریٹ ہمارے ساتھ ہیں, ڈپلومیٹس ہمارے ساتھ ہیں, لیکن ہماری بدقسمتی ہے کہ ہماری حکومتیں ہمارے ساتھ نہیں ہیں. حکومت جو بھی فیصلہ کرتی ہے وہ پاکستان کے مفاد میں کرتی ہے, فوج کے مفاد میں کرتی ہے, سیاست کے مفاد میں کرتی ہے, اپنی ذات کے مفاد میں کرتی ہے, اپنے بچوں کے مستقبل کے حوالے سے کرتی ہے, لیکن اس قوم کے بچوں کا نہیں سوچتی جس کی وجہ سے آج پاکستان ہے. جن لوگوں کو بنا بنایا پاکستان مل گیا وہ تو پاکستان کے مالک بن بیٹھے ہیں, اور جنہوں نے بنایا آج بھی ان کو مہاجر کہا جاتا ہے. اور جن کشمیریوں نے شارع کی قربانی دے کر پاکستان کو آج بھی سیراب کر رہے ہیں, سی پیک بنا رہے ہیں, بجلی دے رہے ہیں, پانی دے رہے ہیں, ان کشمیریوں کے لیے کہتے ہیں جی ہم نے بہت قربانیاں دی. وہ قربانیاں دی, اللہ آپ کو آپ کی قربانیوں کو قبول فرمائے, لیکن ان کشمیریوں کی قربانیوں کو دیکھیں. 6 لاکھ پاکستانی شہید نہیں ہوا, 6 لاکھ کشمیری شہید ہوا ہے. 70,000 قربانیوں کا آپ صلہ مانگتے ہیں امریکہ سے, ویسٹرن ورلڈ سے, لیکن 6 لاکھ کا کوئی صلہ نہیں. لاکھوں لوگ متاثر ہوئے. آج اگر 15 لاکھ ہم باہر ہیں تو اس میں سے
आधे से ज्यादा मीरपुर डिवीजन के लोग हैं, और वो लोग हैं जिनके आबा अजदाद की कब्रें डैम में हैं। आज आपने 2 फुट से ऊंचा डैम बना कर दिया पानी उस वहां, इसी तरह तरबेला में, और ये सारा पानी कहाँ से आ रहा है आपका? आप एक काला बाग डैम नहीं बनने दे रहे, बलूचिस्तान में डैम नहीं बनने दे रहे, सिंध वाले बोलते हैं, बलूचिस्तान वाले बोलते हैं, सरहद वाले बोलते हैं, और जो बनता है उसमें से भी हमें हिस्सा नहीं मिलता। लेकिन इसके बावजूद कश्मीरी जो है, हर कश्मीरी शहादत के वक्त पाकिस्तान का झंडा अपने ऊपर डालता है। हर कश्मीरी जो बैरूनी ममालिक में काम करता है वो इस बात को अपना ईमान समझता है कि जब तक पाकिस्तान नहीं है हम नहीं है, जब तक पाकिस्तान मुस्तकम नहीं होगा हम नहीं होंगे। तो मेरी नौजवानों से ये गुजारिश है कि अपनी कौम के बुजुर्गों को, अपने कौम के पढ़े लिखे तबके को अपने साथ बुलाएं और उनको कहें कि हुकूमत वक्त को मजबूर करें। हम भी अपनी बात करते हैं, हर वक्त लिखते भी रहते हैं, बोलते भी रहते हैं, और आप जैसे नौजवान जो इस सब्जेक्ट में दिलचस्पी ले रहे हैं, मेरी खसूसन मकबूजा कश्मीर के आप लोगों के जरिए मुजाहिद गिलानी साहब से ये रिक्वेस्ट होगी कि मैक्सिमम लोगों को इन्वॉल्व करें। मैक्सिमम जब तक मकबूजा कश्मीर के लोग बैरूनी ममालिक में भी और अंदरूनी पाकिस्तान भी इन्वॉल्व नहीं होंगे तो लोग इसको पेशावर सियासतदानों की सियासत समझेंगे, कश्मीर काज नहीं समझेंगे। और मैं समझता हूँ कि हमने मोहतरमा अफशान तहसीन बाजवा साहब हमारी इस बात की गवाह है कि हमने कोशिश की है कि खवातीन को इस मामले में, और हमारी तंजीम वाहिद तंजीम है जिसकी लीडर सारी खवातीन है, मुझ जैसे जो बूढ़े लोग वहाँ काम कर रहे हैं, सवाए इसके कि गाइडलाइन मुहैया करते हैं। अदरवाइज हमारी लीडर जो है यहाँ काउंसलर यास्मीन डार, जो लीडर लेबर पार्टी की सबसे बड़ी लीडरों में शामिल है, उसने पिछले 70 साल में पहली दफा हुआ कि लेबर पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में कश्मीर को रखा। पहली दफा ये हुआ कि एक कश्मीरी ने मैनिफेस्टो अनाउंस होने से पहले, लीडर से पहले तकरीर की और उसको लॉन्च किया। और पहली दफा ये हुआ कि यूनानिमस लेबर पार्टी की कन्वेंशन में गुज़िश्ता साल यहाँ लेबर पार्टी ने अपने कन्वेंशन में मोशन पास की। तो मैं समझता हूँ ये काम हम जारी रखेंगे। हम अपने उन बहन भाइयों के साथ, उन मजलूमों के साथ, उन शहीदों के साथ और कुर्बानियां देने वाले लोगों के साथ हैं, और पाकिस्तान के साथ भी उसी तरह है। हमारी कुर्बानी पाकिस्तान के लिए भी उसी तरह है जिस तरह मकबूजा कश्मीर की आवाम के लिए है। तो मैं आप नौजवानों से कहूंगा कि ज्यादा से ज्यादा खवातीन को इन्वॉल्व करें। आज जिस अंदाज में हमारी बेटियां, हमारी बहनें बेहतर पढ़ रही हैं, बेहतर डिग्रियां ले रही हैं, बेहतर नंबर ले रही हैं, उनको लीड रोल दें। आप उनकी सरपरस्ती करें, उनकी मांगनत करें। देखें, जो भी खातून, हमारा एक मिनिस्टर यहाँ होता था ब्रिटिश गवर्नमेंट का, तो वो अक्सर कहता था कि खवातीन पर ज्यादती होती है और तकरीर आप कर रहे होते हैं। तो जब हमने वो ये तब्दीली लाई, तो वो जब हमारे एक फंक्शन में आया तो उसने कहा, मैंने 10 साल पहले वादा किया था कि इस मस्जिद को ये प्लाट नहीं दूंगा। आज एक लड़की ने मुझसे मुतालबा किया है, आज आपने 50 लड़कियां इकट्ठी की हुई हैं यहाँ जिनका मुतालबा है कि हमें इस कम्युनिटी सेंटर की जरूरत है, तो मैं आपको ये मुफ्त में जमीन देता हूँ इन बच्चियों के सदके में। तो मैं ये कहता हूँ कि वहां भी आज भी जिस कुर्बानी की आप बात कर रहे थे, मुजाहिद गिलानी साहब, आसिया अंद्राबी और वो 6 खवातीन, आज भी हमने यासीन मलिक के लिए नारे लगाते हैं, शबीर शाह के लिए नारे लगाते हैं, सैयद अली गिलानी को खराजी तहसीन पेश करते हैं, लेकिन किसी ने आसिया अंद्राबी के लिए जुलूस नहीं निकाला। किसी ने उन खवातीन, जो बाकी 6 खवातीन हैं, उनके लिए जुलूस नहीं निकाला, और ना ही उनको लीडर कहते हैं। लीडर किसको कहते हैं? सैयद अली गिलानी लीडर है, शबीर शाह लीडर है, यासीन मलिक लीडर है। अल्लाह के बंदो, वो खातून लीडर है जिसने बच्चे पैदा किए, वो खातून लीडर है जिसका हस्बैंड जो है पिछले 30 साल से जेल में है, आसिया अंद्राबी का। और वो खवातीन लीडर हैं आप पाकिस्तान में तो उन खवातीन को लीडर बनाते हैं जिनके हस्बैंड लीडर है, जिनके बाप लीडर है, जिनके भाई लीडर हैं, लेकिन उन खवातीन को लीडर क्यों नहीं मानते जो अपनी कुर्बानी दे रही हैं, अपने बच्चों की कुर्बानी दे रही हैं, अपने बहनों की कुर्बानी दे रहे हैं, भाइयों की कुर्बानी दे रहे हैं। आसिया अंद्राबी का सारा खानदान मुतासर है इस मामले में। उनका एक खानदान यहाँ है, एक खानदान पाकिस्तान में है, आधा खानदान कहीं और है, तो बाकी सारे जेल में हैं। तो मैं ये आपको दावे से ये कहूंगा कि कश्मीर में बसने वाला हर बच्चा, चाहे वो आज़ाद कश्मीर के अंदर है, मकबूजा कश्मीर के अंदर है, बैरूनी ममालिक में है, जो भी रियासत के किसी बाशिंदे का बेटा है, बेटी है, उसके अंदर कश्मीर का जज्बा है। लेकिन सबसे बड़ी जरूरत हुकूमतों की है, सबसे बड़ी जरूरत हमारी हुकूमती सपोर्ट की है, सबसे बड़ी इनिशिएटिव हुकूमत पाकिस्तान को और वजारत खारजा को लेने की है। थैंक यू जी। बहुत शुक्रिया राजा नजावत साहब, हमारे साथ मौजूद हैं जनाब
एम्बेसडर मलिक नदीम साहब जो कि ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं न्यूयॉर्क से, एंड इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन एज ए सेक्रेटरी जनरल उन्होंने हेड किया है, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है IHRC रिलीफ फंड के, और उन्होंने डजन्स ऑफ कॉन्फ्रेंसेस हेड की हैं जिनमें यूनाइटेड नेशन के अंदर भी एंड अराउंड द वर्ल्ड। सर आपकी आमद का बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया हमें यूनाइटेड नेशन से, सॉरी USA से। तो सर आप हमारे लास्ट स्पीकर हैं, तो सर क्या कंक्लूजन निकालना चाहेंगे, क्या कंक्लूड करेंगे, क्या बताएंगे कि आज की इस कॉन्फ्रेंस में इसका इख्तिताम क्या होना चाहिए, हम क्या नया अज़म लेके उठें और क्या दुनिया को बताएं और क्या कश्मीरियों के लिए और क्या बेहतर किया जा सकता है? जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला का शुक्रगुजार हूँ, उसकी तमाम रहमतों, नेमतों, इनायतों के लिए उसका शुक्रगुजार हूँ। उसके बाद मैं पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम का शुक्रगुजार हूँ जो पिछले 73 साल से कश्मीर के और कश्मीर के अवाम के साथ खड़े हैं, और पिछले 73 साल से कभी भी उन्होंने वो वक्त हमें नहीं देखने दिया कि जहाँ पे हम अपने आप को तनहा समझें और हमारे साथ पाकिस्तान ना खड़ा हो। पाकिस्तान के अवाम ने भी बहुत कुर्बानियाँ दी हैं कश्मीर की खातिर और कश्मीरियों की खातिर, और मैं आपकी नौजवानों की इस ब्यूटीफुल ऑर्गेनाइजेशन का भी शुक्रगुजार हूँ कि आप इतने इम्पोर्टेंट इशू पे आज के फ्लैशी और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स को छोड़ के आप इतने एक सेंसिटिव इशू पे बात कर रहे हैं। आपका भी बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको ये जज्बा सलामत रखे और आपको ये हिम्मत और हौसला दे कि आप इस मिशन को कंटिन्यू रखें। मैं दूसरे दोनों स्पीकर्स का भी शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने बड़ी खूबसूरत बातें कही, लेकिन राजा साहब आपने बड़ी ज्यादती की। आपने मेरी जो तमाम थॉट प्रोसेस था उसको आपने बुलडोज करके रख दिया। मैं तो बड़ी मेलो और बड़ी ही कंप्रोमाइज करने वाली स्पीच लेके आया था, बिकॉज मैं नहीं चाह रहा था कि मैं कोई थोड़ी सी हार्श या थोड़ी सी सच्चाई वाली बातें करूं। लेकिन मैं चाहूंगा कि माजिद साहब, आप और कादिर साहब, मुझे आप बताइए कि आप मुझसे अच्छी खूबसूरत बातें सुनना चाहते हैं जो आप कल को ये रिकॉर्डिंग फेसबुक लगाएं तो लोग आप तक सुनना चाहते हैं। आपको पहले होता है कुछ सर बेशक हम एक्सेप्ट करते हैं, पाकिस्तानियों में कमी भी है, कोताही भी है, लेकिन हम आप हमारे गवर्नमेंट लेवल पे कमी कोताहियों को भी जरूर देखें, लेकिन हम नौजवानों का जज्बा और हमारा हौसला भी देखें। हम आपके साथ, मैं बहैसियत सीनियर वाइस प्रेसिडेंट यूथ एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान अपनी टीम की तरफ से, अपने नौजवानों की तरफ से, अपनी कौम की तरफ से ये आपसे वादा करता हूं कि हम हमेशा आपके लिए आवाज उठाते रहेंगे, उठा रहे हैं, और इंशाल्लाह हमारी मरते दम तक आपके साथ ही हैं, आपके लिए आवाज भी उठाते रहेंगे और जिस लेवल तक जाना पड़ा उस लेवल तक जाएंगे इंशाल्लाह। जी सर, कैरी करें। मैं 1.5 करोड़ कश्मीरियों की तरफ से मैं आपको सलाम पेश करता हूं। आपका जज्बा काबिल कदर है। अल्लाह ताला आपके जज्बे में और इस्तकामत पैदा फरमाए। जिस तरह राजा साहब ने कुछ बातें फरमाई, अब मुझे भी हौसला हुआ कि मैं भी कुछ सच बोल सकता हूँ। पहली बात तो ये कि देखिए, वेरी अनफॉर्चुनेट कि कश्मीर एक तहरीक कम है और एक कारोबार ज्यादा है। जिस तरह राजा साहब ने फरमाया, मैं भी तकरीबन गुज़िश्ता 24-25 साल से पूरी दुनिया में कश्मीर की दुकानें खुली हुई देख रहा हूँ। लोगों ने बहुत काम भी किया है, हकीकत यह है कि लोगों ने बहुत काम भी किया है। मकबूजा कश्मीर के लोगों ने भी यूरोप और अमेरिका में बहुत काम किया है, पाकिस्तान में रह के भी बहुत काम किया है, लेकिन आज़ाद कश्मीर के लोगों ने, पाकिस्तान के लोगों ने भी किया है। लेकिन बदकिस्मती से मेजॉरिटी ऑफ दैट वर्क इज अ पार्ट ऑफ बिगर बिजनेस, दुकानदारी। अनफॉर्चुनेटली उस पर मैं ज्यादा तफसील से बात इसलिए नहीं करूंगा कि बहुत सारे लोगों के पर्दे उठेंगे, उनको पर्दों को रहने दीजिए। मैं कुछ गवर्नमेंट लेवल पे जो पाकिस्तान की जो कमजोरियां हैं, मैं उनसे कुछ थोड़ा सा आपसे बात करूंगा। जहां तक ताल्लुक है ह्यूमन राइट वायलेशंस का, तो देखिए मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, आपका ये सेमिनार मैं देख रहा हूँ, टाइम 43 मिनट और 51 सेकंड हो गए हैं। मेरा ख्याल है और 5-7-10 मिनट में आपको ये वाइंड अप करना है। 10 मिनट में मैं पिछले 73 साल के मजालिम की स्टोरियां बयान नहीं कर सकता, यकीन कीजिए। मुजाहिद गिलानी साहब मौजूद हैं,
وہ بھی بہت کچھ جانتے ہیں, راجہ صاحب بھی, افشاں صاحبہ بھی, اور آپ بھی. ہمیں کشمیر کے مظالم کی سٹوریاں شیئر کرنے کے لیے ہمیں کم از کم 100 سال کا ٹائم چاہیے. ایک ایک سٹوری کے پیچھے, ایک ایک شہادت کے پیچھے لمبی لمبی سٹوریاں ہیں. میں کچھ باتیں یہ کروں گا کہ کیوں آج تک کشمیر کے مسئلے کا حل یونائٹڈ نیشنز میں یا یونائٹڈ نیشن سے باہر نہیں ہو سکا. پہلی بات تو یہ میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ کچھ چیزیں, when you walk out of this conference, take a few things as a guidance, اور اس پہ آپ بھی کام کیجئے, ہم بھی کام کر رہے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ پاکستان کے لوگوں نے جو قربانیاں دی ہیں اس کو ہم ہمیشہ زندگی بھر یاد رکھیں گے اور اس کی بڑی قدر کرتے ہیں ایز اے کشمیر. گورنمنٹ آف پاکستان نے بھی پچھلے 73 سال سے بے انتہا کشمیر ایشو پہ دنیا ساری میں سپورٹ کی ہے, ڈپلومیٹیکلی اور پولیٹیکلی. لیکن جب تک آپ اپنے گھر میں صفائی نہیں کریں گے, آپ اپنے گھر کو کہتے ہیں نا, اف یو ڈونٹ ہیو یور ہاؤس ان آرڈر, آپ باہر جا کے کوئی اچھی بات نہیں کر سکتے. آپ ماشاءاللہ 5 دوسرے لوگ یہاں پہ موجود ہیں, اور میرا خیال ہے کچھ لوگ آن لائن دیکھ بھی رہے ہوں گے. میرا سوال ہے, مجھے بتائیے کیا گورنمنٹ آف پاکستان کی کوئی کشمیر پالیسی ہے؟ انفارچونیٹلی گورنمنٹ آف پاکستان کی پچھلے 73 سال میں کوئی کشمیر پالیسی نہیں رہی. پچھلے دنوں 5 اگست کو آئی واز انوائٹیڈ بائی اسلام آباد میں, وہ یونیورسٹی انہوں نے کیا سیمینار, اس میں انہوں نے مجھے انوائٹ کیا, اور میں نے ان سے بھی یہی سوال کیا آف لائن کہ آپ ماشاءاللہ بڑا خوبصورت یہ پروگرام کر رہے ہیں جس میں سینیٹرز بھی ہیں, کشمیر کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں, آپ اچھی باتیں سننا چاہتے ہیں یا سچ سننا چاہتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں, آپ سچ بتائیے. تو میں نے کچھ سچ باتیں بولی. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ان کی ویب سائٹ کے اوپر جو پروگرام کی ویڈیو لگی ہے اس میں میری تقریر کاٹ دی گئی ہے. آئی ڈونٹ کیئر. میرا پیغام جن لوگوں تک پہنچنا تھا, اس دن یونیورسٹی کے تقریباً تمام اسٹوڈنٹس پورے پاکستان میں, ان سب نے میرا پیغام سنا, اور میرے آڈینس اس دن وہ ینگ اسٹوڈنٹ سے, آپ لوگوں کی طرح جو اس پیغام کو لے کے چل رہے ہیں. میرے فیس بک پہ مجھے ہنڈریڈز اینڈ ہنڈریڈز آف میسیجز ملے ہیں اس یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کے, اور میں آپ کے تھرو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ, انڈیا کہتا ہے کہ کشمیر ہمارا اٹوٹ انگ ہے, پاکستان کہتا ہے کہ یہ ہماری شارگ ہے. دونوں میں سے کون سچ کہتا ہے؟ آئیے ایویلیوٹ کرتے ہیں. کشمیر کے بارے میں انڈیا کہتا ہے یہ ہمارا اٹوٹ انگ ہے. کشمیر کو ہر جگہ پہ انہوں نے ثابت کیا کہ یہ ان کا اٹوٹ انگ ہے. مر جائیں گے, برباد ہو جائیں گے, برباد کر دیں گے. 1 لاکھ کشمیری شہید کر دیے انہوں نے ویلی میں. اس کے بعد ریپ وہ یوز کر رہے ہیں ایز اے ویپن اگینسٹ پیسفل اپرائزنگ. وہ ہر طرح سے ثابت کر رہے ہیں کہ کشمیر کو وہ واقعی اٹوٹ انگ سمجھتے ہیں. پاکستان کہتا ہے کہ کشمیر ہماری شارگ ہے. مجھے ایک بات بتائیے, کشمیر آپ کی شارگ کسی دشمن کے ہاتھ میں ہو, آپ سانس کس طرح لیتے ہیں؟ آپ اپنے ایز اے پولیٹیشین, ایز اے پرائم منسٹر, ایز اے پریزیڈنٹ, ایز اے منسٹر, آپ نئی نئی گاڑیاں کیسے لیتے ہیں؟ آپ بنگلے کیسے لیتے ہیں؟ آپ ہزاروں کروڑوں لاکھوں کروڑوں ڈالرز آپ اوورسیز ٹرپس پہ کیسے خرچ کرتے ہیں؟ مجھے سب باتیں چھوڑ دیجئے. آپ رات کو کھانا کیسے کھاتے ہیں؟ آپ اپنے بچوں کا سامنا کیسے کرتے ہیں؟ آپ کس طرح اپنی اولاد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہتے ہیں کہ کشمیر ہماری شارگ ہے؟ وہ شارگ جو آپ کی دشمن کے قبضے میں ہے, وہ شارگ جہاں پہ آپ کی ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کی عصمتیں لٹ رہی ہیں, اور وہ شارگ جہاں پہ ہر روز 5, 7, 8, 10 کشمیری شہید کیے جا رہے ہیں, وہ آپ کی شارگ ہے؟ کم آن. دوسری بات مجھے بتائیے, میاں میں اب سیاست سے ہٹ کے بڑی کھل کے بات کروں گا. میاں نواز شریف صاحب اتنا عرصہ پرائم منسٹر رہے, یونائٹڈ نیشنز میں ان کی تقریریں بڑی اچھی رہیں. انہوں نے ملیحہ لودھی صاحبہ کو امبیسڈر یہاں پہ لگایا, 5 ساڑھے 5 سال وہ امبیسڈر رہیں. میں پچھلے 2 سال سے ہر ٹی وی چینل, مین اسٹریم میڈیا, جیو سے لے کے کیپٹل ٹی وی, اس کے بعد دنیا نیوز, ہر ٹی وی چینل پہ یہ بات کر چکا تھا نام لے کے کہ یہ ملیحہ لودھی پاکستان کی دشمن ہے, یہ کشمیر کے کاز کو کمپرومائز کر رہی ہے, یہ کشمیر کو نقصان پہنچا رہی ہے. لیکن کسی نے ہماری بات نہیں سنی. مجھے یہ اعزاز حاصل ہوا کہ میں 28 ستمبر کو پچھلے سال عمران خان صاحب نے دعوت دی, ملاقات کی, تو 1-on-1 ملاقات ہوئی. تو انہوں نے میٹنگ کے بعد مجھے پوچھا, ڈائریکٹ کوشچن پوچھا کہ ملک صاحب آپ کی زندگی ساری یونائٹڈ نیشنز میں گزری ہے, مجھے بتائیے کشمیر کا کیس یونائٹڈ نیشنز میں کس طرح آگے بڑھے گا؟ تو میں نے ان کو کہا, میں کہ خان صاحب آپ کا کشمیر کا کیس یونائٹڈ نیشنز میں 1 انچ بھی آگے نہیں بڑھے گا.
he was shocked, क्योंकि हमारे लीडर लोग सच सुनने के आदी नहीं होते हैं, वो शायद कुछ और सुनना चाह रहे थे। तो वो कहने लगे वो क्यों? मैंने कहा जब तक ये औरत, और वो साथ खड़ी थी, शाह महमूद कुरैशी साहब साथ थे, प्राइम मिनिस्टर साहब के मिलिट्री सेक्रेटरी साथ थे, और बहुत सारे लीडर थे। मैंने सब ने कहा, मैं कहा जब तक ये औरत आपकी एम्बेसडर है यूनाइटेड नेशंस में, ये कश्मीर पे 1 इंच आपका केस आगे नहीं बढ़ने देगी। तो खान साहब ने मेरे कंधे पे हाथ रखा, उन्होंने कहा मलिक साहब मुझे वापस जाने दीजिए, फिर देखिए क्या होता है। और मैं उनका शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने इस पे न सिर्फ एक्शन लिया, बल्कि उन्होंने इस वक्त बहुत अरसे के बाद यूनाइटेड नेशंस में पाकिस्तान का सफीर, एक प्योर लॉयल और कमिटेड डिप्लोमेट, और पाकिस्तान को इश्क करने वाला मुनीर अकरम साहब, और मेरे दिल में उनके लिए बहुत इज्जत है। उन्होंने पहले भी बहुत पाकिस्तान की खिदमत की यूनाइटेड नेशंस में, अब भी वो कर रहे हैं। सो लेट्स कम बैक टू पाकिस्तान पॉलिसीज। पाकिस्तान ने हमेशा दुनिया सारी के मुख्तलिफ फोरम्स पे राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन को सपोर्ट किया है कि कश्मीर के मुस्तकबिल का फैसला कश्मीर के अवाम करेंगे। क्या पाकिस्तान के कानून में किसी जगह ये चीज लिखी हुई है कि और कोई फैसला हम तस्लीम नहीं करेंगे? कहीं पे कोई चीज नहीं है। क्या पाकिस्तान के कानून में किसी जगह ये लिखा गया है कि हमारी शारग है कश्मीर? किसी जगह नहीं है। देखिए, जो भी गवर्नमेंट आई है, हर उस गवर्नमेंट ने कश्मीर पे अपना पर्सपेक्टिव पेश किया है, जो कश्मीरी अवाम के पर्सपेक्टिव से टोटली डिफरेंट रहा। मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा कि जी इकोनॉमी को फरोग देंगे, बाकी सारे मसाइल हल होते रहेंगे, इंडिया के साथ ट्रेड बढ़ाएं, उनको मोस्ट फेवर्ड नेशन डिक्लेयर करें, आलू टमाटर प्याज उनकी तिजारत करना शुरू करें, हमारी लाशों पे, हमारी माओ बहनों की लुटने वाली अस्मतों पे। मैं कतन इंडिया से ट्रेड बंद करने के हक में नहीं हूं, लेकिन नॉट एट द कॉस्ट ऑफ आवर लाइव्स एंड आवर डिग्निटी एंड आवर रिस्पेक्ट। आप जिसके घर में आग लगी हो, उसको टमाटर प्याज और आलू की तिजारत से गर्ज नहीं होना चाहिए। अभी पिछले दिनों मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर ने, जो महातिर मोहम्मद साहब ने कश्मीर के हक में बहुत स्ट्रॉन्ग बयान दिया, इसके बाद उनको रिजाइन करना पड़ा, उन्होंने नई पार्टी बनाई। इंडिया के प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि अगर मलेशिया कश्मीर को सपोर्ट करेगा तो हम मलेशिया से हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस ऑफ डॉलर्स का पाम ऑयल इंपोर्ट करना बंद कर देंगे। तो उन्होंने कहा कि एज ए नेशन मैं पाम ऑयल की जो एक्सपोर्ट के ऊपर कश्मीर के लोगों को कंप्रोमाइज नहीं करूंगा। सो पाकिस्तान की गवर्नमेंट कई साल तक, कई टर्म पे पाकिस्तान की गवर्नमेंट रहने वाले, वो टमाटर आलू और प्याज की तिजारत पे कश्मीरियों को कंप्रोमाइज करते रहे। उसके बाद मैं आपको बताऊं, जिस वक्त आसिफ अली जरदारी साहब ने एज ए प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ओथ लिया, मैं उनको एग्जैक्ट वर्ड आपको याद करवाता हूं। उन्होंने ओथ की तकरीर में ये फरमाया, we will not allow Kashmir issue to sabotage or hijack our relationship with India. We will not allow Kashmir issue to hijack our relationship with India. इसलिए कि आपके कॉन्स्टिट्यूशन में कश्मीर का कोई प्रोटेक्शन नहीं है। उसके बाद ये सारी बातें, मुझे एक बात बताइए कि कश्मीर का पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में कोई जिक्र क्यों नहीं है? परवेज मुशर्रफ साहब आए, उन्होंने कश्मीर के ऊपर 4 पॉइंट्स को प्रमोट करना शुरू किया। अब आप मुझे बताइए, आपने कादर साहब, आपने वो 4 पॉइंट्स पढ़े हैं परवेज मुशर्रफ साहब के? नहीं पढ़े होंगे, मैं आपको बताता हूं। पॉइंट नंबर 1, ये सुनिए, इस पे गौर कीजिएगा, ये बड़े तारीखी डॉक्यूमेंट्स हैं। पॉइंट नंबर 1, कश्मीर विल नॉट बी गिवन इंडिपेंडेंस। मुझे बताइए, इस एक पॉइंट के बाद दूसरे 3 पॉइंट्स आप सुनना चाहेंगे? क्या हमारे नौजवानों ने पिछले 73 साल से कुर्बानियां इसलिए दी कि परवेज मुशर्रफ आए और आकर ये कहे कि कश्मीर विल नॉट बी गिवन इंडिपेंडेंस? हमें दूसरे 3 पॉइंट्स के बारे में कोई इंटरेस्ट नहीं। सो हर प्रेसिडेंट, हर प्राइम मिनिस्टर ने अपना पर्सपेक्टिव दिया कानून में। मेरी पहली रिक्वेस्ट आप लोगों से, आप एक मूवमेंट बिल्ड कीजिए, अपने पॉलिटिकल लीडर्स के ऊपर प्रेशर डालिए, अपनी पार्टीज के ऊपर प्रेशर डालिए कि पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में ये क्लॉज डालें कि कश्मीर के मुस्तकबिल का फैसला राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन के जरिए यूनाइटेड नेशंस की करारदादों के जरिए किया जाएगा। बैकडोर डिप्लोमेसी से याद रखिए, जिस वक्त भी कश्मीर के मुस्तकबिल का फैसला होगा वो कश्मीरियों के हक में नहीं होगा,
وہ کسی سیاستدان کے حق میں ہوگا یا انڈیا کے حق میں ہوگا. سو پہلا پوائنٹ, پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ ہو اور کوئی بھی ایک ایم این اے یا ایم پی اے کھڑا ہو کے جس وقت یہ پرپوز کرے گا یونائٹڈ نیشنز اس میں پاکستان کی قومی اسمبلی میں دیکھوں گا کہ کون یہ شخص, کون دوسرے ممبرز ہیں اس کو ریزسٹ کریں گے یا اعتراض کریں گے کہ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں یہ کلاز ڈالی جائے کہ کشمیر کے مستقبل کا فیصلہ کشمیریوں کی رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمینیشن کے مطابق کیا جائے گا, اور جو گورنمنٹ یا جو حکومت یا لیڈر اس کو وائلیٹ کرے گا اس کے ساتھ وہی سلوک کیا جائے گا جو پرویز مشرف کے ساتھ آئین کو توڑنے کا کیا گیا, آئین کو غداری کے ساتھ وہ اس کو ٹریٹ کیا جائے گا. نمبر 1. نمبر 2, میں درخواست کروں گا آپ سب سے کہ کشمیر میں جو ہیومن رائٹ وائلیشنز ہو رہی ہیں اس کو بے انتہا جتنا زیادہ سے زیادہ پورٹری کر سکتے ہیں, پروجیکشن دے سکتے ہیں, ضرور دیجیے, بلکہ دیجیے, چونکہ ہر شخص کا, دنیا ساری کے جتنے لیڈرز ہیں, ہر لیڈر کا اپنا انڈیویجول ٹریگر پوائنٹ ہے. کچھ لوگ بچوں پہ ہونے والے مظالم پہ روئیں گے, پیٹیں گے, وہ آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. کچھ لوگ خواتین کے ساتھ ہونے والے مظالم کے بارے میں بات کریں گے. کچھ لوگ تعلیم کی ریسٹرکشن کے اوپر بات کریں گے. آپ ضرور کیجئے, بہت بڑے ظلم ہو رہے ہیں کشمیر پہ. اس کے لیے جس طرح میں نے عرض کیا 100 سال چاہیے ہمیں اس کو قلم بند کرنے کے لیے بھی, لیکن یہ چیز اپنے ذہن میں پلیز بڑی کلیئر کر دیجئے, کشمیر از ناٹ اے ہیومن رائٹ ایشو. کیونکہ جس وقت ہم نے اوور اس کو ایمفیسائز کر دیا ہیومن رائٹس کو, اور کل کو انڈیا نے کہا ٹھیک ہے ہم ہیومن رائٹس کی وائلیشن بند کر دیتے ہیں, آپ یونائٹڈ نیشنز کا ریزولوشن وہ منگائیے, ڈیلیگیشن منگائیے, یورپین یونین کا منگائیے, آ کے دیکھ لیجئے کسی پہ ظلم نہیں ہو رہا, کوئی قتل و غارت نہیں ہو رہا. کیا کیس کشمیر کا بند ہو جائے گا؟ کشمیریوں نے جو 1 لاکھ قربانیاں دی ہیں وہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن روکنے کے لیے نہیں کی ہیں, وہ ہیومن رائٹس وائلیشنز کروا رہے ہیں, اپنے سینوں پہ گولیاں کھا رہے ہیں. راجہ صاحب نے جس طرح بتایا, آج بھی جو نوجوان سینے پہ گولی کھاتا ہے وہ پاکستان سے رشتہ کیا لا الہ الا اللہ کے نام پہ کھاتا ہے. کشمیر کی ماں نے بھی وہ بچے پیدا کرنے بند نہیں کیے جو سینے پہ گولی کھائیں گے آزادی کے لیے. سو کشمیر کا ایشو ہیومن رائٹس کا ایشو نہیں ہے, کشمیر کا ایشو آزادی کا ایشو ہے. ہیومن رائٹس پہ ہم بات کرتے ہیں, ہم دن رات بات کرتے ہیں, لیکن that's not all. ہم جب بھی ہیومن رائٹس کی بات کریں اس کو ریلیٹ کریں ساتھ کہ رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمینیشن نہ دینا سیکورٹی کونسل کی ریزولوشنز کی خلاف ورزی بھی ہے, اور بذات خود ایک بہت بڑی ہیومن رائٹ وائلیشن بھی ہے, بیکاز یونیورسل ڈیکلریشن آف ہیومن رائٹس جو 10 دسمبر 1948 کو یونائٹڈ نیشنز نے یونانیمسلی اڈاپٹ کیا, اور میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ کشمیر یونائٹڈ نیشنز کی تاریخ میں یہ واحد ایک ڈاکیومنٹ ہے جس کے اوپر یونائٹڈ نیشنز متفق ہوئی اور اس کو یونانیمسلی اڈاپٹ کیا گیا, وہ آج تک امپلیمنٹ نہیں ہوا. اس کی پہلی کلاز ہے کہ ہر انسان آزاد پیدا ہوا ہے. سو اگر کشمیری آزاد پیدا ہوئے تو انڈیا کو کوئی حق نہیں ہے کہ ان کو غلام بنا کے رکھے. سو جب بھی ہم ہیومن رائٹس کی بات کریں, برائے مہربانی آپ رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمینیشن اور سیکورٹی کونسل کی ریزولوشنز کی بات بھی ضرور کیا کیجیے. اب آپ نے پوچھا کہ کشمیر نوجوانوں کو کیا کرنا چاہیے. دیکھیں 2-3 چیزیں ہیں. پہلی بات تو یہ کہ آج سوشل میڈیا کا دور ہے. پہلے میں نے آپ کو ایک پوائنٹ دیا کہ اپنے پولیٹیشینز پہ زور دیجئے, موومنٹ چلائیے کہ کشمیر کی پروٹیکشن آپ کے اپنے قانون میں, پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں ہو. دوسرا یہ کہ سوشل میڈیا کے اوپر آپ ایک بڑی ہی سٹرکچرڈ اور پلانڈ قسم کی موومنٹ چلائیے, دنیا ساری میں لوگوں کو آواز پہنچے. میں آپ کو شیئر کروں, آئی ڈونٹ نو آپ کو معلوم ہے کہ نہیں, 2018 میں یونائٹڈ نیشنز میں نے ایک کانفرنس ہوسٹ کی اباؤٹ اسٹیٹس آف ویمن ان افریقہ, اور میرے ساتھ اسٹیج پہ 5 افریقن کنٹریز کی فرسٹ لیڈیز تھی ایز اے گیسٹ اسپیکر. ان میں سے ایک خاتون نے ہمیں ریکویسٹ کی انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کمیشن کو کہ ہمارے سبربن کنٹری میں وہاں پہ ماس ریپس ہوتے ہیں عورتوں کے ساتھ, اس کے لیے ہمیں بتائیے ہم کیا کریں. سو ایز اے ہوسٹ اور ایز اے ماڈریٹر میں سب کے پوائنٹس نوٹ کر رہا تھا انڈیکس کارڈ پہ کہ مجھے جن کا جواب دینا, جس میں سے ایک یہ کارڈ بھی تھا. جس وقت میں کنکلوڈنگ ریمارکس دے رہا تھا تو میں نے وہ کارڈ اٹھایا ماس ریپس کا, تو میری آنکھوں کے سامنے ایک 67 ایئر اولڈ عورت کا چہرہ آیا جس کو اس کی
फैमिली के सामने गैंग रेप किया गया। यकीन कीजिए मैं तमाम तर अपनी स्पीच, अपने पॉइंट्स भूल गया और मुझे उस औरत के चेहरे के बाद सिर्फ कश्मीर याद रह गया और औरतों के साथ होने वाले मुजालिम याद रह गए। उसके बाद मेरी तकरीर खत्म हो गई। सिर्फ 1 मिनट 57 सेकंड्स मैंने बात की और सिर्फ कश्मीर पे की। वो 2 मिनट से कम स्पीच का हिस्सा तकरीबन 260 मिलियन लोगों ने दुनिया में देखा है अब तक, 26 करोड़ लोगों ने, जिसमें बहुत सारे हेड ऑफ स्टेट्स भी हैं, बहुत सारे हेड ऑफ गवर्नमेंट्स भी हैं दुनिया सारी के। मुझे अब तक तकरीबन 16 अफ्रीकन कंट्रीज के हेड ऑफ स्टेट्स ने इनवाइट किया है टू गिव देम ब्रीफिंग ऑन कश्मीर, जो कि हम कर रहे हैं। सो आप मुजालिम को भी कीजिए, पोर्ट्रे भी कीजिए, आप अपनी हुकूमत पे दबाव भी डालिए। और बाय द वे, जिस वक्त 5 अगस्त को 2019 को जब ये वाकया हुआ आर्टिकल 370 के एब्रोगेशन का और 35A के, प्रॉबेबली दुनिया सारी में मैं एक वाहिद कश्मीरी था जिसने 2 नफल शुक्राने के पड़े, इसलिए कि एज ए कश्मीरी मैं इस चीज पे बिलीव करता हूं कि हमें स्पेशल स्टेटस नहीं चाहिए, हमें आजादी चाहिए। हम आज जो पिछले 1 साल से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की पॉलिसीज देखते हैं, जो फॉरेन मिनिस्टर साहब की स्टेटमेंट्स उठा के देख लीजिए, वो बार बार ये सवाल करते हैं कि आर्टिकल 370A और आर्टिकल 35A को रीइंस्टेट किया जाए। वो ये नहीं कहते कि राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन दिया जाए कश्मीरियों को, वो उसी स्टेटस को मेंटेन करना चाहते हैं जो 73 साल से मेंटेन हुआ। हमें नहीं चाहिए वो स्टेटस। हमारी माओं ने वो अपने बच्चे इसलिए नहीं किए कि हमें वो स्पेशल स्टेटस चाहिए। सो आजादी से कम किसी चीज पे बात नहीं की जाएगी। मैं ये भी दरखास्त करूंगा कि सोशल, वो 26 लोगों ने जो तकरीर दी वो सोशल मीडिया की बदौलत, क्योंकि ऐसे लोगों ने वो तकरीर शेयर की जिनको न मैं जानता हूँ, जिनको कश्मीर का कभी नाम नहीं सुना था। ये कोई इंटरप्शन के दरमियान शायद। तो मैं चाहूंगा कि सोशल मीडिया को जितना आप अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, कि जितनी तेजी से सोशल मीडिया पे वायरल होगा, आप ना जुलूस निकाल के कर सकते हैं, ना आप किसी और तरीके से। दूसरा एक और मैं लास्ट आपसे दरखास्त करूंगा, जो मैंने 3 साल पहले नवाज शरीफ साहब के सामने एक मैसेज दिया था, वो कि आप पूरी पार्लियामेंट को साथ लेके एज ए प्राइम मिनिस्टर लीड कीजिए पूरी पार्लियामेंट को, और यूनाइटेड नेशंस के दफ्तर के सामने जाकर वाहिद मिसाल होगी जिसमें पूरे मुल्क की पार्लियामेंट एक जॉइंटली प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट की क़यादत जाके यूनाइटेड नेशंस के दफ्तर के सामने धरना देती है। दुनिया का कोई मुल्क नहीं होगा तो ये नहीं देखेगा, दुनिया का कोई मुल्क ऐसा नहीं होगा जहां तक ये पैगाम नहीं पहुंचेगा कि कश्मीरियों के साथ किया जा रहा है और कश्मीरी क्या मांगते हैं। दूसरा, आप एज ए यूथ इस्लामाबाद में किसी भी एक जगह पे जो प्रोमिनेंट हो, डिप्लोमेटिक एनक्लेव जगह पे परमिशन परमिट लीजिए, ऑल ईयर लॉन्ग वहां पे कैंप लगाइए, भूख हड़ताल कीजिए, बैठ जाइए वहां पे भूख हड़ताल। भूख हड़ताल कर चुके हैं, पुलिस होती है तो हम कहते हैं आप लिस्ट कीजिए अपने वॉलंटियर। अगर क्योंकि आप इंडिया की एम्बेसी के सामने नहीं जा सकते बिकॉज मुझे पता है सिक्योरिटी रीजन से वो ब्लॉक किया हुआ है, लेकिन एनक्लेव के किसी भी एंट्री पॉइंट के जहाँ पे आपको इंटरनेशनल मीडिया पे आपको मिले, आप अपने वॉलंटियर रजिस्टर कीजिए। हर रोज 5, 7, 10 लोग वहाँ पे भूख हड़ताल के लिए बैठे, भूख हड़ताल के लिए फोटो खिंचवाने के लिए ना कीजिए। वहाँ पे हर रोज जिसमें 3-4 दिन के बाद हर रोज एक एम्बुलेंस वहां से एक नौजवान को लेके जाएगी हॉस्पिटल। दुनिया सारी की नजरें आप पे जाएंगी। यहाँ पे कानूनी तौर पे हम सिंबॉलिक भूख हड़ताल तो कर सकते हैं, लेकिन हम एक्चुअल भूख हड़ताल नहीं कर सकते बिकॉज वो एक क्रिमिनल ऑफेंस हो जाता है। लेकिन पाकिस्तान में आप लोग बेहतरीन तरीका दुनिया सारी की तवज्जो लेने का है कि आप मुस्तकिल एक कैंप लगा दीजिए भूख हड़ताल का वहां पे, और वहां पे बुलाइए अपने इलेक्टेड ऑफिशियल्स को भी, अपने प्राइम मिनिस्टर को बुलाइए, अपने प्रेसिडेंट को बुलाइए, वो भी आपके साथ बैठे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज, वंस अगेन आई एम गोइंग टू एम्फसाइज, सोशल मीडिया के ऊपर
آپ اپنے والنٹیئرز ایک ٹیم بنائیے, کم از کم 60 70 100 والنٹیئرز ہوں جو ہر وقت سوشل میڈیا کے اوپر کوئی نہ کوئی چیز اس کو پورٹرے کرتے رہیں, اور جہاں پہ بھی آپ ہیومن رائٹ وائلیشنز کو پورٹرے کریں, ساتھ یہاں لکھیے کہ پیپل آف کشمیر ڈیمانڈ رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمینیشن اکارڈنگ ٹو دی یونائٹڈ نیشنز ریزولوشنز, اور یہ ہر جگہ پہ, یہ ایک فکرہ ہر جگہ پہ لکھیں. تو میں ایک دفعہ پھر راجہ صاحب آپ کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہ ہمت دی کہ میں کچھ سچ بول سکوں, ورنہ میں ان بچوں کو ڈس اپوائنٹ نہیں کرنا چاہتا تھا. میں نہیں چاہتا تھا کہ یہ بچے یہ کہیں کہ اتنی دور بیٹھا ہوا بندہ ہمیں مس لیڈ کرنے آ گیا. اور میں ایک اور بھی آپ کو بات بتاتا ہوں, آزاد کشمیر کے جو لیڈرشپ ہے, میں ڈاکٹر مجاہد گیلانی صاحب بھی ان کے ساتھ ڈیل کرتے ہوں گے, راجہ صاحب بھی ہم شور کرتے ہوں گے. آزاد کشمیر کی لیڈرشپ کو بھی تھوڑا سا پش کیجئے کہ سوائے بیان بازی کرنے کے کوئی پریکٹیکل کام بھی کریں. پرائم منسٹر آزاد کشمیر نیو یارک آئے, امریکہ آئے, تو وہ سوائے اپنے بیٹے کی انویسٹمنٹ کی ایکسپلوریشن کے انہوں نے کوئی کام یہاں پہ نہیں کیا. اسی آفس میں ہم نے ان کو بلایا, یو ایس ممبر آف کانگریس ان کو بلایا, سینیٹرز کو بلایا ان کے ساتھ میٹنگز کروانے کے لیے. نہ صرف وہ he did not show up, he did not even take our calls. یہ کنٹریبیوشن ہے آزاد کشمیر کی لیڈرشپ کی. اور وہ آنکھوں میں آنسو لے کے, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ کشمیر میں عورتیں جب کھڑکیاں کھولتی ہیں تو وہ پاکستان فوج کا رستہ دیکھتی ہیں. دیٹ از ناٹ دا سولوشن. میں آپ کو یہ بھی بتا رہا ہوں, یہاں پہ بیٹھے ہوئے جن حالات کو ہم دیکھتے ہیں, میں پولیٹیکل ورکر نہیں ہوں, میں عمران خان صاحب کی پارٹی کا ممبر نہیں ہوں, میں پاکستان کی سیاست میں کبھی زندگی میں حصہ نہیں لوں گا, یہ میری کمٹمنٹ ہے اپنے ساتھ. میں ایک تحریکی کارکن ہوں, میں زندگی بھر کشمیر کے لیے اور دوسرے لوگوں جہاں جہاں ہیومن رائٹ وائلیشن ہوتی ہیں میں ان کے لیے فائٹ کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا. لیکن ایک چیز میں ان کے ساتھ ایگری کرتا ہوں, انہوں نے یہ کہا کہ اگر کوئی مارچ کرنے کی کوشش کرے گا لائن آف کنٹرول کی طرف, وہ کشمیر کاز کو نقصان پہنچائے گا. میں آپ کو 100% گارنٹی کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ انہوں نے بالکل صحیح فرمایا. ملٹری آپشن اس سٹیج کے اوپر از ناٹ این آپشن. ملٹری آپشن پورے خطے کو تباہ کر کے رکھ دے گا. 3 نیوکلیئر پاورز ہیں, یاد رکھیے. آپ ذرا سی ایک ایکٹیویزم دکھانے, ملٹری ایکٹیویزم دکھانے کی کوشش کریں گے تو انڈیا کے لیے بھی یہ مرنے مارنے کا مقام ہے. یاد رکھیے گا, جس طرح میں نے پہلے شروع میں کہا تھا کہ انڈیا کا اٹوٹ آنکھ ہے اور وہ بہت سیریس ہے اس معاملے میں. ہمیں پولیٹیکلی اور ڈپلومیٹیکلی اس کو فائٹ کرنا ہے, ہمیں فزیکلی اس پہ فائٹ نہیں کر سکتے. اور آپ کوشش کیجئے کہ اپنے نوجوانوں کو یہ درس دیں کہ آج وہ وقت بندوق اٹھا کے فائٹ کرنے کا وقت گزر چکا. اب پولیٹیکلی اور انٹرنیشنلی ڈپلومیٹیکلی فائٹ کرنے کا وقت ہے. اپنے سوشل میڈیا کو یوز کیجئے, اپنے انٹرنیشنل کنیکشنز کو یوز کیجئے, امبیسیز کو, جتنے پاکستان میں امبیسیز ہیں ان کو خط لکھیے. تھوڑا سا آپ کسی دن ایک سیمینار کیجئے گا یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشنز کے بارے میں, اینڈ آئی وڈ لو ٹو گائیڈ یو. اس میں کوشش کیجیے زیادہ سے زیادہ لوگ آپ کے ممبر اس کو دیکھیں. یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشنز پہ ریسرچ کیجئے کہ جتنی ریزولوشنز ہیں ان پہ کن کن ممالک نے سائن کیے ہیں. ان تمام ممالک کی امبیسیز کو خط لکھیے, 1 2 نہیں, سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں. جس طرح فار ایگزامپل میکسیکو میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں, جو پہلی قرارداد منظور ہوئی, اور یہ میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ جتنی دکانیں دنیا ساری میں کھلی ہوئی ہیں اس کی کشمیر کی, کسی کو یہ بات نہیں معلوم ہوگی, جو سب سے پہلی رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمینیشن کے لیے قرارداد یونائٹڈ نیشن میں منظور ہوئی, اس کا ڈرافٹ کیا تھا میکسیکو نے. اس لیے کہ میکسیکو کے قانون کا حصہ ہے. رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمینیشن میکسیکو کے قانون کا حصہ ہے. تو انہوں نے یہ قرارداد ڈرافٹ کی. چند سال پہلے میں نے جس وقت تھوڑی سی ریسرچ کی تو مجھے بھی یہ چیز آنیسٹلی پہلی دفعہ پتہ لگی. اٹ واز ویری انٹرسٹنگ اینڈ امیزنگ. تو میں نے میکسیکو کے جو یونائٹڈ نیشنز میں سفیر ہیں ان کو خط لکھا کہ آپ لوگوں نے یہ رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمینیشن کی قرارداد ڈرافٹ کی تھی, تو اس بارے میں مجھے آپ سے کچھ رہنمائی چاہیے. لیکن 2 طریقے ہیں, یا تو میں ان کو کہتا بھائی تم لوگ بڑے بغیرت آدمی ہو, تم لوگوں نے ڈرافٹ کی ریزولوشن اور اس کے بعد آج تک تم نے ہمیں سپورٹ ہی نہیں کیا. ایسا نہیں ہوتا. اللہ بھی جس وقت اسے مانگتے ہیں تو پہلے شکر ادا کریں, پھر اس کے بعد ان سے مانگیں الحمدللہ رب العالمین. پہلے اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں, پھر کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم. راجہ صاحب بجا فرمایا میں نے,
बिल्कुल जनाब, बिल्कुल। जो पहले हमने शुक्र करना है अल्लाह का, फिर उसके बाद उससे डिमांड्स करनी है। सो उनका मैंने शुक्रिया अदा किया कि आपने बड़ी अच्छी रेजोल्यूशन ड्राफ्ट की, तो मुझे कुछ रहनुमाई चाहिए। ही वॉज वेरी काइंड, ही वॉज वेरी हैप्पी कि किसी ने ये चीज एक्सप्लोर की। तो मैंने उनसे जाके सिंपली ये कहा, मैंने कहा आपने बड़ी अच्छी रेजोल्यूशन ड्राफ्ट की, किस तरह हुआ? तो उन्होंने फिर मुझे बताया कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है ये। अच्छा, उसके बाद मैंने उनसे कहा कि आपने रेजोल्यूशन ड्राफ्ट की, आपने 1.5 करोड़ कश्मीरियों को एक रहनुमाई की, एक किस्म का उनके दिल में उम्मीद की किरण जगा दी। उसके बाद आपने उस किरण को, उम्मीद की किरण को बिल्कुल इग्नोर कर दिया। उन्होंने कहा कि आज तक पाकिस्तान के किसी डिप्लोमेट ने, किसी एम्बेसी ने आके हमसे ये सवाल नहीं किया जो आपने किया। मैंने कहा अब आप हमें कुछ थोड़ी सी हेल्प कीजिए। उन्होंने फिर मुझे ये बात सजेस्ट की कि आप सारी रेजोल्यूशंस उठाइए, जिन जिन ममालिक ने 1.5 दर्जन रेजोल्यूशन वोट किए, सबको अप्रोच कीजिए। कानूनी और डिप्लोमेटिक रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपकी कि आप इन जो करारदादें हैं उनकी इम्प्लीमेंटेशन करवाइए। तो ये प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कादिर साहब और माजिद साहब, अपने यंगस्टर्स को रिक्वेस्ट कीजिए कि रिसर्च करने का शौक पैदा कीजिए। यूनाइटेड नेशंस में किस तरह करारदादें मंजूर हुई, क्यों उस पर इम्प्लीमेंट नहीं हुआ, यूनाइटेड नेशंस की डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर रिसर्च कीजिए, जो आर्काइव्स पे रिसर्च कीजिए। और अगर आप चाहेंगे, मैं जिस तरह भी मैं आपको गाइड करना चाहेंगे, आप मैं आपको गाइड करूंगा। सो उन करारदादों पे जिस जिस मुल्क ने साइन किए उनको सैकड़ों हजारों की तादाद में खत भेजिए कि आपने इस करारदाद पे साइन किए, आप इस करारदाद को सपोर्ट कीजिए और हमारी हेल्प कीजिए। एक दफा फिर मैं शुक्रगुजार हूँ, उसके बाद पाकिस्तान और उसके अवाम का शुक्रगुजार हूँ, इस यूथ एसोसिएशन का शुक्रगुजार हूँ, और तमाम भाइयों का और अफशा यासीन साहबा का भी शुक्रगुजार हूँ कि मेरी बातें आपने सुनी। और जहां तक मेरे बस में हुआ मैं हमेशा आपके लिए अवेलेबल हूँ। जहां तक मैं रहनुमाई कर सका मैं जरूर करूंगा और आपसे सीखूंगा भी इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। आमीन। अब्दुल माजिद, लगता है उनके सिग्नल में कोई प्रॉब्लम है। जी, असल में बारिशें भी हो रही हैं साथ में पाकिस्तान में, तो इस वजह से काफ़ी प्रॉब्लम जो है हमारे साथ पेश आ रहे हैं। तो इसके साथ साथ जी बहुत शुक्रिया एम्बेसडर मलक नदीम आबिद साहब का कि उन्होंने काफ़ी ऐसी बातें की जो हम सोचते थे कि इस मौजू पे हम बात करें, और जो आपने सजेशन दी है इंशाल्लाह हम कश्मीर कमेटी के जो चेयरमैन हैं शहरियार आफरीदी साहब, हम उनसे दरख्वास्त करेंगे कि जो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में इसको ज़रूर, इस क्लॉज को कश्मीर को शामिल करें ताकि एक जो है ना हमें वे फॉरवर्ड मिल जाए काम करने का। और इसी के साथ साथ एक और चीज़ मैं बताता चलूँ, आज हमारा इंशाल्लाह इस इवेंट के फौरी बाद जो है ट्विटर पे हम ट्रेंड भी कर रहे हैं, और हमारी एक टीम मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह जो वक्तन वक्तन हम जो है कश्मीर के हवाले से सोशल मीडिया पे हम काम कर रहे हैं। और जो हमारी टीम है उसमें पूरे पाकिस्तान से नौजवान बच्चे और बच्चियां शामिल हैं। इसी के साथ साथ अफशा तहसीन बाजवा साहिबा, मैडम आपका बहुत शुक्रिया, आप अभी अभी ऑफिस से आए थे और मैंने आपसे रिक्वेस्ट की कि आप काइंडली ज्वाइन करें। साथ साथ राजा नजाबत हुसैन साहब, बहुत शुक्रिया सर आपका कि आपने कीमती वक्त दिया और काफ़ी जो है हमारी जो ऑडियंस है उनको सीखने का मौका दिया। डॉक्टर मुजाहिद गिलानी, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त दिया, और आप पहले एक सेशन से होकर और अभी मेरे ख्याल से आप हॉस्पिटल में ही है आपका तो साथ साथ इंशाल्लाह हम इस पे काम करेंगे। एम्बेसडर साहब, आपसे भी इंशाल्लाह इस पे मुशावरत होती रहेगी, और ये काफ़ी ऐसा नहीं है कि कश्मीर का जो मसला है वो एक दिन में ख़त्म नहीं होना। हम अगर ये 1 घंटे में सेशन किया है तो हमने कुछ भी नहीं किया, तो इंशाल्लाह हम इस पे फोकसडली काम करेंगे और हमारी अपनी यूथ को भी इंगेज करेंगे डिफरेंट टॉपिक्स पे, जैसे चाइल्ड का हो गया, वेमेन का हो गया। ये पूरे ऐसे टॉपिक्स हैं जैसे आपने फरमाया कि एक 100 दिन चाहिए एक एक टॉपिक को जो है डिस्कस करने के लिए।
تو انشاءاللہ ہم نیکسٹ سیشن جو ہے آپ کا جو آپ نے ابھی تجویز کیا ہے اس پہ بھی ہم انشاءاللہ آپ سے رہنمائی حاصل کریں گے. تو اس کے ساتھ ساتھ بہت شکریہ سب کا, اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. وعلیکم جزاک اللہ خیر. السلام. السلام اللہ علیکم. حافظ. بہت شکریہ.